खोल खोल के रह जा रहे हैं, करें तो क्या करें, कसम खाए बैठे। बड़े मियां ने सोचा कि चलो मशहूर जमाना मुहद्दिस हजरत सुफियान सौरी की खिदमत में चला जाए और मसला पूछा जाए। सुफियान सौरी की खिदमत में गए और कहा, हजरत हमने गुस्से के आलम में कसम खा लिया कि जब तक तू नहीं मुझसे बात करेगी मैं भी नहीं बात करूंगा, और मेरी बीवी ने भी यही कसम खा लिया कि जब तक तू नहीं बात करेगा मैं भी नहीं बात करूंगा। अब हम लोग बहुत शर्मिंदा हैं अपने फेल पर, अब क्या करें, कोई हल बताइए, दोनों परेशान हैं। सुफियान सौरी अपने जमाने के बहुत बड़े इमाम, बहुत बड़े मुहद्दिस, इल्मे हदीस का समंदर, उन्होंने फतवा दिया कि जाओ तुम दोनों एक दूसरे से बात करो और कसम का कफारा अदा कर दो। वो वापिस आ रहा था, उसके दिमाग में ये बात आई कि चलो इमाम आजम अबू हनीफा से भी जरा पूछ लें। और लोगों की आदत है कि एक मसला 5 मुफ्तियों के यहां जाके पूछते हैं। मुफ्ती हबीब यार खान साहब के यहाँ भी पूछेंगे, मौलाना नूरुल हक साहब के यहाँ भी पूछेंगे, मौलाना अब्दुल अलीम के यहाँ पूछेंगे, कई लोगों के पास जा जाकर के पूछेंगे, मुफ्तियों का इम्तिहान लेते। कहा चलो इमाम आजम से पूछ लें, देखें वो क्या बताते हैं। बड़े मियां इमाम आजम के पास आए तो कहा, हुजूर ऐसा ऐसा वाकया पेश आ गया है, अब क्या करें। कहा जाओ तुम दोनों एक दूसरे से बात करो, कसम का कफारा देने की कोई जरूरत नहीं। चकमे में आ गया, इतना बड़ा इमाम कह रहा है कसम का कफारा अदा करो और बात करो, और इमाम आजम फरमा रहे हैं कि कसम का कफारा देने की कोई जरूरत नहीं, जाओ एक दूसरे से बात करो। अब वो फिर भागता हुआ सुफियान सौरी के पास गया, कहा कि आप गलत मसला बता रहे हैं। कहा कैसे। कहा इमाम आजम अबू हनीफा तो कहते हैं कसम का कफारा देने की जरूरत ही नहीं है, और आप कहते हैं कि कसम का कफारा दो और बात करो। हजरत सुफियान सौरी भी जलाल में आ गया, हाथ में छड़ी उठाए, कहा चलो अबू हनीफा के पास मैं पूछता। हजरत इमाम आजम अबू हनीफा के पास आए और गुस्से के आलम में कह दिया कि क्या तुम लोगों को गलत गलत मसला बताते हो। हजरत ने फरमाया कि मैंने कौन सा मसला गलत बताया। कभी बड़े मियां को तुमने बताया कि जाओ एक दूसरे से बात करो, कसम का कफारा देने की कोई जरूरत नहीं। इमाम आजम ने फरमाया कि हुजूर मैंने मसला बिल्कुल सही बताया, शायद आपने इसके सवाल को सही ढंग से समझा नहीं। मैं इससे कहता हूं कि अपना सवाल और किस्सा फिर से दोहराए और आप गौर से इसके वाकये को देखें, उसके बाद फतवा दें। आपने फरमाया तुम अपना मामला फिर से दोहराओ। बड़े मियां खड़े हुए, कहा मियां बीवी में झगड़ा हुआ, मैंने गुस्से के आलम में कसम खा लिया कि जब तक तू नहीं बात करेगी मैं नहीं बात करूंगा, और मेरी बीवी ने भी यही कसम खा लिया कि जब तक तू नहीं मुझसे बात करेगा मैं भी बात नहीं करूंगा। इमाम आजम ने फरमाया हजरत सवाल को आपने गौर से समझा। शौहर के कसम खाने के बाद बीवी उसी शौहर से कलाम करते हुए कह रही है कि जब तक तू नहीं मुझसे बात करेगा मैं भी नहीं तुझसे बात करूंगी। तो बीवी की तरफ से बात करना तो पा लिया गया, अब शौहर बात करेगा तो कसम टूटेगी नहीं, जब कसम नहीं टूटेगी तो कसम का कफारा क्यों देना पड़ेगा। इमाम आजम अबू हनीफा वो है कि खुद अल्लाह के नबी ने उनके पैदा होने से पहले बशारत इरशाद फरमाई, लौकाना दीन इंद सुरैया लमा लहू रजुलुम मिन अबनाए फारिस। अगर दीन सुरैया की बुलंदी पर भी होगा तो फारिस का रहने वाला एक नौजवान वहां से उतार लाएगा। फारिस में बड़े बड़े उलमा पैदा हुए, लेकिन बताओ कोई इमाम आजम अबू हनीफा के शागिर्दों के बराबर भी पैदा हुआ। हजरत इमाम शाफी बहुत बड़े इमाम हैं और आमतौर पर ये इमाम शाफी के मसाइल को फॉलो करते हैं, लेकिन इमाम शाफी ने खुद फिक्र को इमाम आजम अबू हनीफा के शागिर्दों से सीखा है। किसी ने इमाम आजम अबू हनीफा की शान घटाने की नियत से इमाम शाफी से पूछा कि इमाम आजम अबू हनीफा का क्या मकाम था। आपने फरमाया कि तुम इमाम आजम अबू हनीफा का मकाम पूछते हो, अन्नासो फिल फिक्र अलाल अबी हनीफा मन लम यंजुर फी कुतुबी लम यतफक्का फी दीन व लम यतबहर। इमाम आजम अबू हनीफा तमाम फकीहों के बाप थे और तमाम बड़े बड़े फुकहा फिक्र के मामले में उनकी औलाद है। जिसने उनकी किताबों को पढ़ा नहीं, न मुतबहिर आलिम दीन बन सकता है, न बेहतरीन फकीह बन सकता है। वो खुद फरमाते हैं कि मैंने उस वक्त तक फिक्र को सीखा ही नहीं जब तक इमाम आजम के शागिर्द मुहर्रिर मज़हब हनफी हजरत इमाम मोहम्मद की किताबों को पढ़ना शुरू नहीं कर दिया।
اس لیے میرے دوستو امام اعظم ابو حنیفہ کا مقام اور مرتبہ اتنا اونچا ہے کہ ہم اور آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے. یہ سمجھنا کہ امام اعظم ابو حنیفہ کو صرف 17 حدیثیں یاد تھی یہ جہالت ہے, یہ عناد اور دشمنی پر مبنی ہے. امام اعظم ابو حنیفہ کی روایت کردہ حدیثوں کو علامہ خارزمی نے جمع فرمایا ہے تو کم سے کم 21 مسانید میں ان کی حدیثیں جمع ہو پائی. اتنا بڑا محدث کہ اپنے زمانے کے بڑے بڑے محدثین بھی امام اعظم ابو حنیفہ کے سامنے بوڑھا نظر آتے تھے, ان کا قد چھوٹا نظر آتا. اس لیے بات بالکل واضح ہو رہی ہے کہ دنیا کے سارے مسلمانوں نے تقلید کو قبول کیا اور تسلیم کیا, اور اللہ کے نبی نے فرمایا ما رآہ المؤمنون حسنا فهو عند اللہ حسن. جس کو عام مسلمان پسند فرمائے وہ اللہ رسول کے نزدیک بھی پسندیدہ. اور ہم مذہب حنفی کے ماننے والے امام اعظم ابو حنیفہ کا مسلک تو اتنا زندہ اور پائندہ ہے کہ حضرت امام مہدی جب ظاہر ہوں گے تو وہ بھی امام اعظم ابو حنیفہ کے مسلک کے مطابق عمل کریں گے. میں یہ نہیں کہتا کہ وہ حنفی ہوں گے, ان کے مقلد ہوں گے, لیکن حضرت امام مہدی انہی مسائل پر عمل کریں گے جو امام اعظم ابو حنیفہ کی استنباط کرتا ہے. رسول پاک کی بارگاہ سے ان کو اشارہ کیا جائے گا کہ انہی مسائل پر عمل کرو جو ابو حنیفہ نے قرآن و حدیث کی روشنی میں نکالے. اور میزان الشریعت الکبریٰ میں امام عبد الوہاب شارانی نے لکھا ہے کہ چاروں مذہب حق ہیں, لیکن ہر مذہب قرب قیامت تک دھیرے دھیرے ختم ہوتا چلا جائے گا. یہ چاروں مسلک 4 نہریں ہیں, ہر نہر قرب قیامت میں خشک ہوتی چلی جائے گی, لیکن امام اعظم ابو حنیفہ نے جو نہر جاری کیا ہے یہ نہر صبح قیامت تک جاری رہے گی, یہ نہر کبھی ختم نہیں ہوگی. اس لیے تقلید کو اپناؤ. اللہ نے حکم دیا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم. اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو, رسول اللہ کی اطاعت کرو اور اولو الامر کی اطاعت کرو. اولو الامر سے کون لوگ مراد ہیں؟ ائمہ مجتہدین مراد ہیں, بادشاہ مراد نہیں ہیں, کیونکہ بادشاہوں پر اماموں کی تقلید اور پیروی واجب ہے لیکن اماموں پر بادشاہوں کی پیروی لازم نہیں. اور اللہ فرماتا ہے وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَىٰ أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ. اگر کوئی معاملہ پیش آ جاتا ہے تو رسول کی بارگاہ میں کیوں نہیں پیش کرتے, اور رسول اگر نہیں ہے تو اولو الامر کی بارگاہ میں کیوں نہیں پیش کرتے, کیونکہ ان میں جن کو اللہ نے استنباط کی صلاحیت دی ہے وہ حکم نکال کر لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں. اللہ فرماتا ہے متعدد آیتوں میں پروردگار عالم نے پیروی کا حکم دیا, اور خود اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا رضیت لامتی ما رضی لها ابن ام عبد وسخط لامتی ما سخط لها ابن ام عبد. میں اپنی امت سے ان تمام مسائل کو پسند کرتا ہوں, میں اپنی امت کے لیے وہی پسند کرتا ہوں جس کو ابن ام عبد پسند کرتے ہیں, اور میں اپنی امت کے لیے ان چیزوں کو ناپسند کرتا ہوں جس کو ام عبد ناپسند کرتے ہیں, یعنی ابن مسعود, یعنی عبداللہ ابن مسعود جن کو پسند کرے اس کو میں بھی اپنی امت کے لیے پسند کرتا ہوں, اور عبداللہ ابن مسعود جن چیزوں کو ناپسند کرے اپنی امت کے لیے اس کو میں ناپسند کرتا ہوں. مطلب کیا ہوا کہ اگر تم اللہ کی پسند پر چلنا چاہتے ہو, رسول اللہ کی پسند پر چلنا چاہتے ہو تو عبداللہ ابن مسعود کی پسند پر چلو, کیونکہ عبداللہ ابن مسعود کی پسند رسول اللہ کی پسند ہے اور رسول اللہ کی پسند اللہ کی پسند ہے. امام اعظم ابو حنیفہ کے زیادہ تر مسائل وہی ہیں جو عبداللہ ابن مسعود کی حدیثوں سے مستنبط. اس لیے میرے دوستوں تقلید کا انکار کرنا حقائق کا انکار کرنا. متعدد وجہوں سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ غیر مقلدین عام مسلمانوں کے طریقے سے ہٹ کر ہیں, عام صحابہ کے طریقے سے ہٹ کر. عام صحابہ نے 20 رکعت تراویح پڑھی اور یہ 8 رکعت تراویح پڑھتے. بتاؤ یہ صحابہ کے طریقے پر ہے؟ اور اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ستفترق امتی علی 73 ملتا كلهم في النار الا ملة واحدة قالوا من هي یا رسول
रसूल अल्लाह, क़ाल मा अना अलैहि व अस्हाबी, मेरी उम्मत 73 फिरकों में बट जाएगी, 72 फिरका जहन्नम में जाएगा, एक फिरका जन्नत में जाएगा। सहाबा ने पूछा वो कौन फिरका होगा जो जन्नत में जाएगा? अल्लाह के नबी ने फरमाया मा अना अलैहि व अस्हाबी, जो मेरी सुन्नत पर चलेगा, सहाबा के तरीके पर चलेगा, वो जन्नती होगा, और जो मेरी सुन्नत से अलग होगा, सहाबा के तरीके से अलग होगा, वो जहन्नमी होगा। नबी ने सिर्फ ये नहीं फरमाया जो मेरी सुन्नत पर चलेगा वो जन्नती है, बल्कि अपनी सुन्नत पर चलने के साथ साथ सहाबा के अमल को भी लाजिम कर दिया, इसलिए कि आम इंसानों के बस में नहीं है कि नबी की सुन्नत को मुतअय्यन कर सके। सहाबा के अमल से पता चलेगा कौन फेल नबी की सुन्नत है, कौन फेल मनसूख हो चुका है। इसीलिए अल्लाह के नबी ने यह नहीं फरमाया मेरे तरीके पर चलो और मेरी हदीस पर चलो, इसलिए कि हर हदीस सुन्नत नहीं है और हर सुन्नत हदीस है, और सुन्नत को पहचानना सहाबा के अमल के बगैर मुमकिन नहीं है। इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया माना अलैहि व अस्हाबी, जो मेरे तरीके पर चले और मेरे सहाबा के तरीके पर चले वो जन्नती है। सहाबा के अमल से पता चलेगा कौन हदीस मनसूख हो चुकी है और कौन हदीस नबी की सुन्नत है। इसलिए सहाबा के तरीके को अपनाना हमारे लिए लाजिम और जरूरी। सहाबा ने 20 रकात तरावी पढ़ी और ये 8 रकात पढ़ते, दीन को घटाने का काम कर रहे हैं। हजरते उमर इब्ने खत्ताब ने उबई इब्ने काब की इमामत में सहाबा को जमा फरमाया और उबई इब्ने काब ने 20 रकात तरावी पढ़ी। हजरते उस्मान गनी ने 20 रकात तरावी पढ़ाई। हजरते अली मुर्तजा ने 20 रकात तरावी पढ़ाई। तमाम खुलफाए राशिदीन ने 20 रकात तरावी पढ़ाई और अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन, तुम्हारे ऊपर मेरी सुन्नत की पैरवी लाजिम है और खुलफाए राशिदीन की सुन्नत की पैरवी भी लाजिम है। 20 रकात तरावी खुलफाए राशिदीन की सुन्नत है, हम खुलफाए राशिदीन की सुन्नत पर अमल कर रहे हैं और खुलफाए राशिदीन की सुन्नत हकीकत में रसूलुल्लाह की इताअत। ये कहते नहीं साहब तरावी तो 8 ही रकात। मैंने हज के जमाने में एक गैर मुकल्लिद से पूछा कि आप 8 रकात तरावी क्यों पढ़ते हैं? सारे सहाबा ने तो 20 रकात तरावी पढ़ी, आप 8 रकात तरावी क्यों पढ़ते हैं? उन्होंने कहा 8 रकात तरावी उमर का रास्ता है, हम उमर के रास्ते पर नहीं चलेंगे। शरीयत रसूलुल्लाह लेकर आए थे, उमर लेकर नहीं आए थे, हम उमर के रास्ते पर नहीं चलेंगे। मैंने कहा आप उमर के रास्ते पर चल भी नहीं सकते, उमर के रास्ते पर चलना आसान नहीं है। बुखारी की हदीस है, अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया या इब्न अल-खत्ताब वल्लज़ी नफ्सी बियदिही मा लक़ियक अश-शैतानु सालिकन फज्जन क़त्तु इल्ला सलका फज्जन गैर फज्जिका। अरे उमर इब्न खत्ताब, कसम है उस जात की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, तू जिस रास्ते पर चलेगा उस रास्ते पर शैतान कभी चल नहीं सकता। 20 रकात तरावी उमर का रास्ता है और शैतान कहता है मैं इस रास्ते पर नहीं चलूंगा। वित्र की 3 रकात है, यह उमर का रास्ता है, शैतान कहता है इस रास्ते पर मैं नहीं चलूंगा। एक मजलिस में 3 तलाक दी जाए, तीनों पड़ जाती है, यह उमर का फैसला है, उमर का रास्ता है, शैतान कहता है मैं इस रास्ते पर नहीं चलूंगा। कुर्बानी 3 दिन है, 4 दिन नहीं, यह उमर का रास्ता है और शैतान कहता है हम इस रास्ते पर नहीं चलेंगे। तुम क्या उमर के रास्ते पर चलोगे? उमर के रास्ते पर चलना आसान नहीं है, उमर का रास्ता रहमानी है और शैतान कभी रहमानी रास्ते पर नहीं चल सकता। हजरत साहिब इब्ने यजीद फरमाते हैं कुन्ना नकूमु फी ज़माने उमर इब्न अल-खत्ताब बि'इश्रीन रकातन वल वित्र। हम हजरत उमर इब्न खत्ताब के जमाने में 20 रकात तरावी पढ़ते थे और वित्र पढ़ते थे। और ये रिवायत कमजोर नहीं है, ज़ईफ नहीं है, निहायत कवी और मुस्तनद है। उठाओ मुल्ला अली कारी मिरकात शरह मिशकात में लिखते हैं क़ाल नववी फिल खुलासा इस्नादुहु सहीहुन। मुल्ला अली कारी ने मिरकात में लिखा है कि खुद इमाम नववी शाफी ने फरमाया कि इस हदीस की सनद सही है। और हजरते रोमान इब्ने ज़ैद फरमाते हैं काना नासु यक़ूमून फी ज़माने उमर इब्न अल-खत्ताब बिसलासिन व इश्रीन रकातन। हजरत उमर इब्न खत्ताब के जमाने में लोग रमजानुल मुबारक में 23 रकात पढ़ते थे, यानी 20 रकात तरावी और 3 रकात वित्र। इस हदीस से साबित हो गया कि तरावी 20 रकात है और वित्र 3 रकात है। रवाहुल बैहक़ी फिल मारिफत।
ये कहते हैं तरावी 8 रकात है और वित्र 1 रकात है। दीन को घटाने का काम कर रहे हैं। नौजवानों को अपनी टीम में भर्ती करने के लिए दीन को इतना आसान बना के लोगों के सामने पेश कर रहे हैं। ये नौजवानों से कहते हैं कि हनफी बनोगे तो 20 रकात पढ़नी पड़ेगी, गैर मुकल्लिद बन जाओ 8 रकात में काम चल जाएगा। हनफी बनोगे तो 3 रकात वित्र पढ़नी पड़ेगी, गैर मुकल्लिद बनोगे तो 1 ही रकात में काम चल जाएगा। और कुछ ही दिनों के बाद फतवा देंगे कि आधी रकात में काम चल जाएगा, रुकू करो और घर जाओ, काम हो गया। वित्र की रकातें 3 हैं। हजरत आयशा सिद्दीका फरमाती रसूल पाक 3 रकात वित्र पढ़ते थे। पहले नफली नमाजें पढ़ते, और नफली नमाजों के आखिर में हुजूर अलैहिस्सलाम वित्र पढ़ते थे और 3 रकात पढ़ते थे। दूसरी रिवायत में फरमाती हैं कि हुजूर 3 रकात वित्र पढ़ते थे। पहली रकात में सब्बिहिस्म रब्बिकल आलल्लज़ी खलक़ फसव्वा, दूसरी रकात में कुल या अय्युहल काफिरून, और तीसरी रकात में कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते थे। अगर वित्र की 1 ही रकात है तो हजरत आयशा 3 सूरतें क्यों बयान कर रही हैं? 3 रकातों में अलग अलग 3 सूरतों को बयान करना इस बात की दलील है कि नबी पाक ने 3 रकात वित्र पढ़ी है, 1 रकात वित्र नहीं पढ़ी। और हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास, ये वही अब्दुल्ला इब्न अब्बास हैं जिनको रासुल मुफस्सिरीन कहा जाता है, रासुल फुक़हा कहा जाता। बचपन के आलम में सरकार दो आलम के लिए वजू का पानी रख दिया, हुजूर खुश हो गए। कहा किसने पानी रखा? लोगों ने बताया, घर वालों ने बताया कि अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने रखा। खुश हो गए और फरमाया अल्लाहुम्मा अल्लिमहुल किताब व फ़क़्हिहु फ़िद्दीन। ऐ अल्लाह अब्दुल्ला इब्न अब्बास को किताबुल्लाह का इल्म अता फरमा और दीन में फ़क़ीह बना दे। ये नहीं फरमाया दीन में अहले हदीस बना दे। अगर अहले हदीस का कुछ मकाम होता तो अहले हदीस होने की दुआ करते, लेकिन अल्लाह के नबी फ़क़ीह होने की दुआ कर रहे हैं। ऐ अल्लाह इसको किताबुल्लाह का इल्म अता फरमा, दीन में फ़क़ीह बना दे। फ़क़ीह ऐसे बने कि रासुल फुक़हा हो गए और किताबुल्लाह का इल्म इतना मिल गया कि आप खुद फरमाते हैं लौ बाली यक़ालु बईरिन लवजदतहु फिल कुरान, अगर मेरी ऊँटनी की रस्सी गुम हो जाए तो मैं किताबुल्लाह में तलाश कर लूंगा कि मेरी रस्सी कहां। आप तो इंदौर और भोपाल तलाश करना चाहें तो किताबुल्लाह में नहीं तलाश कर सकते, इंडिया तलाश करना चाहें तो नहीं तलाश करते। लेकिन अब्दुल्ला इब्न अब्बास को अल्लाह ने नबी की दुआ पर इतना इल्म अता फरमा दिया, इतना इल्म अता फरमा दिया कि फरमाते हैं कि किताबुल्लाह का इतना इल्म हासिल हो गया कि अगर मेरी ऊँटनी की रस्सी गुम हो जाए तो मैं किताबुल्लाह में तलाश कर लूंगा कि मेरी रस्सी कहां गिरी हुई। वो फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी रात के आखिरी हिस्से में नफली नमाजें पढ़ते, सुम्मा यूतिरू फी आखिरिहिन्न बिसलास रकात, और फिर आखिर में 3 रकात वित्र पढ़ते थे। जब अल्लाह के नबी अपने हुजरे में वित्र पढ़ेंगे, फर्ज नमाज मस्जिद में, वित्र की नमाज नफली नमाज हुजरे में, तो घर वाले ज्यादा बेहतर बताएंगे कि अल्लाह के नबी 1 रकात पढ़ते हैं कि 2 रकात पढ़ते हैं कि 3 रकात पढ़ते हैं। हजरत आयशा फरमा रही है कि 3 रकात। अब्दुल्ला इब्न अब्बास जो हुजूर के घर में रहते थे, आपके चचेजाद भाई हैं, हुजूर की परवरिश में जवान हुए, वो फरमाते हैं 3 रकात, और ये दीन को घटाने के लिए कहते हैं कि 1 रकात। मैंने तो आज तक दुनिया में 1 रकात की नमाज नहीं देखी। 10-15 मुल्कों में मेरा आना जाना है, कहीं नहीं देखा कि मुसलमान 1 रकात की नमाज पढ़ रहे हैं। इसलिए मेरे दोस्तों, ये सहाबा के तरीके पर नहीं है। अगर सहाबा के तरीके पर होते तो 3 रकात पढ़ते वित्र की नमाज और 20 रकात तरावी पढ़ते। हजरत इमाम शाफी फरमाते हैं हाकज़ा अदरक्तु बिबलदिना मक्का हुम युसल्लूना 20 रकातन। इसी तरह हमने मक्का मुकर्रमा में देखा कि सारे के सारे लोग 20 रकात तरावी पढ़ रहे। 20 रकात तरावी की सारी हदीसें गलत, 20 रकात पढ़ने वाले सारे सहाबा गलत। चारों मजहब के इमामों का इजमा और इत्तेफाक है कि तरावी 20 रकात है, वो भी गलत। अगर सही है तो आज के गैर मुकल्लिदीन। और इन्होंने एक नया मजहब ये भी निकाला कि कुर्बानी 3 दिन नहीं है, 4 दिन। अब तक सारे सहाबा 3 दिन कुर्बानी करते रहे, और इन्होंने कहा कि 3 दिन में मजा नहीं आता है गोश्त खाने में, इसको और बढ़ाना चाहिए। नमाज पढ़ना हुआ तो घटाना चाहिए, गोश्त खाना हुआ तो बढ़ाना चाहिए। कहा कुर्बानी 4 दिन। हालांकि हजरत उमर, हजरत अली, हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास
حضرت برا ابن عازب اور بڑے بڑے صحابہ فرماتے ہیں ایام النحر ثلاثۃ افضلها اولها، قربانی 3 دن ہے اور پہلے دن کرنا افضل. اور حضرت نافع جو عبداللہ ابن عمر کے آزاد کردہ غلام ہیں وہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابن عمر نے فرمایا الاضحیٰ یومان بعد یوم الاضحیٰ، یوم الاضحیٰ کے بعد قربانی 2 دن ہے، یوم الاضحیٰ کے بعد 2 دن ہے، تو یوم الاضحیٰ کو لے کر کے 3 دن ہے، عید الاضحیٰ کو لے کر کے 3 دن ہے. یہ صحابہ فرما رہے ہیں قربانی 3 دن ہے اور یہ کہتے ہیں قربانی 4 دن. میں کہتا ہوں اگر قربانی 4 دن ہوتی تو ایام تشریق بھی 4 دن ہوتے، لیکن ایام تشریق 3 ہی ہیں. 10ویں ذی الحجہ کو یوم الاضحیٰ کہا جاتا ہے، 11، 12، 13 کو ایام تشریق کہتے ہیں. اور تشریق کا معنی کیا ہے؟ منجد اٹھاؤ، لسان العرب اٹھاؤ، تاج العروس اٹھاؤ. شرکا یشرک کو تشریق کا معنی یہ ہے گوشت کو ٹکڑے ٹکڑے کرنا اور دھوپ میں سکھانا. گوشت کو ٹکڑے ٹکڑے کرنا اور دھوپ میں سکھانا. ایام النحر ہی ثلاثۃ لأن لحوم الاضاحی تشرک فیہا، ایام تشریق 3 دن ہیں کیونکہ انہی 3 دنوں میں قربانی کے گوشت کو سکھایا جاتا ہے. چونکہ اہل عرب کی عادت تھی کہ 10ویں کو جو قربانی ہوتی اس کو 11 میں ٹکڑے ٹکڑے کر کے دھوپ میں سکھاتے تھے. 11 کو جو قربانی ہوتی اس کو 12 میں سکھاتے اور 12 کو جو قربانی ہوتی اس کو 13 میں سکھاتے. تو 11، 12، 13 کو گوشت سکھاتے، اسی لیے ان کو ایام تشریق کہا گیا. اگر ان کے کہنے کے حساب سے 13 کو بھی قربانی جائز ہے تو 14 کو سکھانا چاہیے. مسلسل 3 دن تک گوشت کھاتے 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 ان کا پیٹ بھر جائے گا، چوتھے دن ضرور ان کو گوشت سکھانا چاہیے. اگر 13 کو بھی قربانی جائز ہوتی تو اس کو 14 میں سکھایا جاتا اور 14 بھی ایام تشریق سے ہوتا. لیکن نہیں، 14 ایام تشریق سے نہیں ہے، ایام تشریق سے 3 ہیں، 11، 12، 13. اس لیے صحابہ کا طریقہ تھا قربانی 3 دن. مکہ مکرمہ میں دنیا بھر کے حجاج جمع ہوتے ہیں اور ہمیشہ ہمیں 3 دن قربانی ہوتی رہی، لیکن انہوں نے ایک نیا مسئلہ نکالا کہ قربانی 4 دن. اور صدیق حسن بھوپالی تو آپ کے بغل ہی کے رہنے والے ہیں، بدر الاحلہ میں لکھتے ہیں کہ اگر ایک بکرے میں گھر بھر کے لوگوں نے قربانی کر دی تو سب کی قربانی ہوگی. اگر 100 آدمی ہیں تو بھی قربانی ہوگی. ایک بکرے میں 100 آدمیوں کی قربانی جائے. دین میں آسانی نہیں، دین کو بگاڑ رہے ہیں، دین کا تماشا بنا رہے ہیں. اور انہی غیر مقلدین کے طرز عمل کو، طریقے کو دیکھ کر اہل قرآن پیدا ہو گئے. انہوں نے دیکھا کہ بات بات پر یہ حدیثوں کا انکار کر رہے ہیں تو انہوں نے ایک ہی مرتبہ ساری حدیثوں کا انکار کر دیا اور کہا حدیث ہمارے لیے حجت اور دلیل نہیں ہے، ہم صرف قرآن کو مانیں. ان کی دیر ہے کہ اہل قرآن پیدا ہوئے. انہوں نے کہا کہ ایک بکرے میں 100 آدمیوں کی قربانی جائز ہے. کلکتہ کے شمع نیازیوں نے کہا کہ یار یہ تو بہت آسانی پیدا کر رہے ہیں، سارے نوجوان ادھر ہی بھاگ جا رہے ہیں، ہماری طرف کوئی نہیں آ رہا، ہمیں بھی آسانی پیدا کرنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ ایک مرغے میں 7 نام کی قربانی جائز ہے. ایک مرغے میں 7 نام جائز. اب آپ ذرا غور کرو، ان لوگوں نے خود ہی بتا دیا کہ ان کا ٹھکانہ کہاں ہے. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا سمنوا ضحایاکم فإنها علی الصراط متاعکم، موٹے اور فربا جانور کی قربانی کرو کیونکہ یہ جانور پل صراط پر تمہارے لیے سواری کا کام دیں گے. انہی جانوروں پر بیٹھ کر پل صراط پار کرنا ہے. اور حدیث میں ہے کہ پل صراط کے نیچے ہی جہنم ہے. جو پل صراط سے گرے گا سیدھے جہنم میں جائے گا. جیسے پل سے گرنے والا سیدھے دریا میں جاتا، پل صراط سے گرنے والا سیدھے جہنم میں جائے گا. جب 100 غیر مقلد ایک بکرے پر چڑھیں گے اور 7 شمع نیازی ایک مرغا پر چڑھیں گے تو بکرا بھی وہیں الٹ جائے گا، مرغا بھی وہیں الٹ جائے گا. بکرا اور مرغا سمیت جہنم میں جائیں گے. اب بتائیے یہ صحابہ کے طریقے پر ہے؟ یہ کہتے ہیں ہم صحابہ کے طریقے پر. ارے تم کیا صحابہ کے طریقے پر ہو؟ کس چیز میں صحابہ کے طریقے پر ہو؟ تراویح پڑھنے میں صحابہ کے طریقے پر نہیں،
वित्र पढ़ने में सहाबा के तरीके पर नहीं, एक मजलिस में 3 तलाक दी जाए तीनों पड़ जाती है, इस मामले में सहाबा के तरीके पर नहीं, और छोटे जानवर में 1 नाम, बड़े जानवर में 7 नाम जायज है, इस मामले में भी सहाबा के तरीके पर नहीं है। कुर्बानी के अय्याम 3 दिन है 4 दिन नहीं, इस मामले में भी तुम सहाबा के तरीके पर नहीं हो। और अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, माना अलैहि व असहाबी, जन्नती वो होगा जो मेरी सुन्नत पर चले और सहाबा के तरीके पर चले। तुम सहाबा के तरीके पर नहीं हो, इसलिए तुम जन्नती भी नहीं। मगर आप नमाज और रोजा से धोखा खा जाते हैं। अरे वो तो बहुत नमाजें पढ़ते हैं, बहुत रोजा रखते हैं, बहुत तिलावत करते हैं। अल्लाह के नबी ने तो इन चीजों को अलामत और निशानी बना करके दुनिया वालों को बताया था कि इनसे होशियार रहना। अल्लाह के नबी सय्यद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि आखिर जमाने में एक कौम पैदा होगी, नमाजें खूब पढ़ेगी, रोजा खूब रखेगी, कुरान की तिलावत खूब करेगी, बात बात पर रसूलुल्लाह की हदीसें पेश करेगी। तो क्या नमाज पढ़ने की वजह से मुसलमान होगी, रोजा रखने की वजह से मुसलमान होगी, कुरान की तिलावत करने की वजह से मुसलमान होगी? नहीं, इतनी नमाजें पढ़ेंगे कि तुम अपनी नमाजों को इनकी नमाजों के आगे हकीर समझोगे, अपने रोजों को इनके रोजों के आगे हकीर समझोगे, अपने अमाले सालिहा को इनके अमाल के सामने हकीर समझोगे। तो हक़िरूना सलातकुम इंदा सलातिहिम व सयामकुम इंदा सयामिहिम व अमालकुम इंदा अमालिहिम यतलूना कुरान वला युजाविजु तराकीहिम। कुरान की तिलावत करेंगे मगर तिलावत इनके हलक के नीचे नहीं उतरेगी। व यक़ूलूना मिन क़ौलि खैरिल बरिया, बात बात पर रसूलुल्लाह की हदीसों को पेश करेंगे। तो क्या नमाज पढ़ने की वजह से मुसलमान होंगे, रोजा रखने की वजह से मुसलमान होंगे, अच्छे काम करने की वजह से मुसलमान होंगे, तिलावत करने की वजह से मुसलमान हो गए? नहीं, उनका रिजल्ट और अंजाम ये होगा, यमरुकून मिनद्दीन कमा यमरुकु सहमु मिनर रमिया। ये दीन से ऐसे ही बाहर होंगे जैसे तीर कमान से बाहर हो जाता है। एक मर्तबा तीर निकल गया, फिर कभी कमान की तरफ पलट कर नहीं आएगा। ये ऐसे दीन से निकल चुके हैं कि सुबह क़यामत तक दीन में दाखिल नहीं होंगे। अल्लाह के नबी ने इनकी पहचान बताई, सीमाहुमुत तहलील व मुशम्मिरुल हुजूर। इनकी पहचान ये होगी कि ये सर खूब छिलवाएंगे और पायजामा बहुत ऊंचा पहनेंगे। बताओ ये पहचान किनकी? हमारी पहचान है, हमारे अंदर ये अलामतें पाई जाती हैं। उन्हीं लोगों की पहचान है जिनके नमाज रोजे से आप धोखा खा जाते हैं, नमाज रोजे की बुनियाद पर आप मुसलमान समझ लेते हैं। और ये तो हमारे बहुत सारे मामूलात पर अमल करते हैं। ये मुहर्रमुल हराम का महीना है, गली गली में फातिहा हो रहा, गली गली में इसाले सवाब हो रहा। ये कहते हैं ये सब शिर्क और बिदअत है। सामने खाना रखने का सबूत नहीं और फातिहा का सबूत नहीं है। मैं कहता हूं कि तुम हदीसों का मुताला नहीं करते। खुद बुखारी में एक हदीस मौजूद है कि उस हदीस की रोशनी में सामने खाना रखना भी साबित हो रहा है और उस खाने पर पढ़ना भी साबित हो रहा है। लेकिन पता नहीं कैसे ये बुखारी पढ़ते हैं। बेइश्क़ मोहम्मद जो पढ़ाते हैं बुखारी, आता है बुखार, उनको बुखारी नहीं आता। हजरत अनस इब्न मालिक रावी फरमाते हैं कि मेरी वालिदा मोहतरमा ने मालीदा बनाया, रोटी, घी और गुड़, पनीर, खजूरें एक में मिला करके फेंट फांट के क्या बनता है? मालीदा। एक प्याले में रखा और फरमाया जाओ हुजूर की खिदमत में पेश कर दो। अनस इब्न मालिक वो प्याला लेकर बारगाह रिसालत में हाजिर हो गए, सामने रख दिया। ये कहते हैं खाने पर बिस्मिल्लाह के सिवा कुछ पढ़ना साबित नहीं। मैं कहता हूं बिस्मिल्लाह के सिवा भी पढ़ना खाने पर साबित है। अल्लाह के नबी ने बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद बहुत देर तक कुछ तिलावत फरमाई और उसके बाद फरमाया 10-10 सहाबा आते रहो इसी प्याले से खाते रहो। 10-10 सहाबा आते रहे उसी प्याले से खाते रहे, 10-10 सहाबा आते रहे खाते रहे। अनस इब्न मालिक का बयान है कि 300 सहाबा खाकर शिकन खैर हो गए। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया अब ये बर्तन उठाओ और अपने घर ले जाओ। अनस इब्न मालिक फरमाते हैं जब प्याला उठाया तो ये देखकर हैरान रह गया कि जितना पहले था 300 सहाबा के खाने के बाद भी उतना मौजूद है, बल्कि और बढ़ गया है। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करामत है, आपका मौजज़ा। ये हदीस जहां आपके मौजज़े पर दलालत करती है, इस बात पर भी दलालत करती है कि सामने खाना रखना भी जाए, उस पर पढ़ना भी जाए और पढ़ने के बाद लोगों को खिलाना भी जाए। तीनों काम हुजूर ने किया कि नहीं? सामने रखा, उस पर कुछ पढ़ा और पढ़ने के बाद सहाबा को खिलाए।
تو وہی کام ہم بھی کر رہے ہیں، تو یہ شرک کیسے، یہ بدعت کیسے، یہ ناجائز و حرام کیسے؟ اگر سامنے کھانا رکھنے پر تم کو اعتراض ہے تو تم سامنے مت رکھو، پیٹ کے پیچھے رکھو، ہم کہاں منع کرتے ہیں؟ دنیا کے سارے مہذب انسان کھانے پینے کی چیزوں کو سامنے رکھتے ہیں۔ اسلام نے جن کو تعلیم و تربیت دی ہے وہ تو سامنے کھانا رکھتے ہی ہیں، جو اسلام کے ماننے والے نہیں ہیں، جو وحشی درندے ہیں، وہ بھی کھانے کی چیزوں کو سامنے ہی رکھتے ہیں، مگر یہ کہتے ہیں سامنے کیوں رکھ دیا؟ ارے بھائی تم سر پہ رکھو، پیچھے رکھو، ہم کہاں منع کرتے ہیں؟ سامنے کھانا رکھنا ضروری نہیں، کہیں سے بھی فاتحہ ہو سکتا۔ یہ تو مسلمانوں کا طریقہ ہے کہ سامنے کھانا رکھ دیتے ہیں کیونکہ کھانے پینے کی چیزیں عام طور پر سامنے ہو۔ یہ کہتے ہیں فاتحہ کا کہیں حدیث میں ثبوت نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں فاتحہ کی حقیقت کو آپ نے سمجھا ہی نہیں۔ اب محرم الحرام میں تو اتنا فاتحہ کہ ان کا ٹمپریچر ہائی ہو جائے گا فاتحہ دیکھ کر، گلی گلی میں فاتحہ، ملک ملک میں فاتحہ۔ فاتحہ کی حقیقت کو آپ نے سمجھا نہیں۔ فاتحہ کیا ہے؟ ایصال ثواب کا ایک ذریعہ ہے، ایصال ثواب کا ایک حصہ ہے، زندوں کے نیک عمل کو مردوں تک پہنچانا، زندوں کے نیک عمل کا ثواب مردوں کو بخشنا، یہی ایصال ثواب کی حقیقت ہے۔ آپ قرآن کی تلاوت کریں اور نیت کریں اس کا ثواب میرے والدین کو پہنچے گا۔ آپ قربانی کریں اور نیت کریں کہ اس کا ثواب ہمارے آباء و اجداد کو ثواب پہنچے گا۔ آپ غریبوں کو، مسلمانوں کو کھانا کھلائیں اور نیت کریں اس کا ثواب ہمارے والدین کو پہنچے گا۔ زندوں کے نیک عمل کا ثواب مردوں کو پہنچتا ہے، اسی ثواب کے پہنچانے کا نام ایصال ثواب ہے اور اسی کا نام مروجہ فاتحہ۔ اور یہ تو بے شمار حدیثوں سے ثابت ہے۔ بقرعید کے دن حضور علیہ السلام کبھی ایک جانور کی قربانی کرتے اور کبھی 2 جانور کی قربانی کرتے۔ جب ایک جانور کی قربانی کرتے اس میں بھی اپنی امت کو شریک کرتے اور فرماتے اے اللہ یہ قربانی میری طرف سے اور میری امت کے ان افراد کی طرف سے جنہوں نے قربانی نہیں کی۔ اور جب 2 جانور کی قربانی کرتے تو فرماتے اے اللہ یہ جانور میری طرف سے ہے اور یہ جانور میری امت کے ان افراد کی طرف سے ہے جنہوں نے قربانی نہیں کی۔ اگر زندوں کے نیک عمل کا ثواب مردوں کو نہیں پہنچتا تو حضور قربانی کا ثواب اپنی امت کو کیوں پہنچاتے؟ جانور حضور نے خریدا، چارہ پانی حضور نے دیا اور ثواب امت کو مل رہا ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ زندوں کے نیک عمل کا ثواب مردوں کو پہنچتا ہے اور اسی کا نام ایصال ثواب ہے، اسی کا نام فاتحہ۔ اٹھاؤ بخاری اور مسلم، ان امرأة من جحینة جاءت الى النبي صلی اللہ علیہ وسلم وقالت یا رسول اللہ ان امی نظرت ان تحج فلم تحج حتى ماتت افاحج عنها قال حجی عنها۔ ایک عورت جو قبیلہ جحینہ سے تعلق رکھتی تھی نبی کی خدمت میں حاضر ہوئی، کہا یا رسول اللہ میری ماں نے نظر مانی تھی کہ وہ حج کریں گی، وہ حج نہ کر سکی، ان کا انتقال ہو گیا، کیا میں ہی ان کی طرف سے حج کر لوں؟ میرے حج کا ثواب ان کو پہنچ جائے گا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا حجی عنہا، حج کر لے ان کو ثواب مل جائے گا۔ دوسری حدیث اٹھاؤ بخاری اور مسلم میں ہے، صحاح ستہ میں بھی ہے، ان امرأة من خزعم جاءت الى النبي صلی اللہ علیہ وسلم وقالت یا رسول اللہ ان فریضۃ اللہ ادرکت ابی شیخا کبیرا لا يثبت على الراحلہ افاحج عنہ قال حجی عنہ وذلك فی حجۃ الوداع۔ ایک عورت نبی کی خدمت میں حاضر ہوئی جو قبیلہ خزعم سے تعلق رکھتی تھی، کہا یا رسول اللہ میرے باپ کے اوپر اس وقت حج فرض ہوا جب وہ گھوڑے پر سوار ہونے کی طاقت نہیں رکھتے تھے، بالکل بوڑھے ہو چکے تھے، سواری پر سوار ہونے کی طاقت نہیں تھی اور پھر ان کا انتقال ہو گیا، وہ حج نہیں کر سکے، کیا میں ہی ان کی طرف سے حج کر لوں؟ میرے باپ کو ثواب مل جائے گا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا حج کر لے ثواب مل جائے گا۔ یہ حجۃ الوداع کا واقعہ ہے۔ دونوں حدیث کو غور سے دیکھو، پہلی حدیث میں حج لڑکی کر رہی ہے ثواب اس کی ماں کو مل رہا ہے، دوسری حدیث میں حج لڑکی کر رہی ہے ثواب اس کے بعد کو مل رہا ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ زندوں کے نیک عمل کا ثواب مردوں کو پہنچتا ہے اور یہ بے شمار حدیثوں سے ثابت ہے۔ مفتی صاحب یہاں تشریف فرما ہے، امام ابن الحمام نے فتح القدیر میں ایصال ثواب کا ایک باب ہی باندھا ہے، اس بات ایصال ثواب، اس میں بہت ساری حدیثیں نقل کی ہیں، اس میں ایک حدیث یہ بھی ہے من مر علی المقابر وقرأ قل هو الله احد 11 مرة ثم وهب اجرها للاموات اوتی من الاجر بعدد الاموات۔ جو کسی عام قبرستان سے گزرے اور 11 مرتبہ قل هو
وہ اللہ شریف پڑھ کر اس قبرستان میں لیٹے ہوئے مردوں کو ثواب پہنچائے تو اس قبرستان میں جتنے مردے لیٹے ہیں ان کی تعداد کے برابر اس کو ثواب دیا جائے گا. عام مردوں کے ایصال ثواب کی یہ فضیلت ہے تو نبی پاک کی بارگاہ میں ایصال ثواب کیا جائے, شہدائے کربلا کی بارگاہ میں ایصال ثواب کیا جائے, صحابہ کی بارگاہ میں ایصال ثواب کیا جائے تو اس کا کتنا ثواب ہوگا اس کا ہم اور آپ تصور نہیں کر سکتے. لیکن یہ کہتے نہیں صاحب ثواب نہیں پہنچتا اس لیے ثواب پہنچانا بیکار. میں کہتا ہوں تم ٹھیک ہی کہتے, تمہارا ثواب تو نہیں پہنچتا ہو, ہم لوگوں کا ثواب پہنچتا ہے. یہ بھی مردے پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ مردہ کیسا ہے. یہ بھی ایک حدیث سے سن لیجئے, ابو داؤد کی حدیث ہے. حضرت عمرو ابن العاص نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے. یہ عمرو ابن العاص صحابی رسول ہے. فرماتے ہیں یا رسول اللہ میرا باپ عاص ابن وائل پوری زندگی آپ کی مخالفت کرتا رہا, حشر و نشر جنت و دوزخ کا انکار کرتا رہا, امور آخرت کا انکار کرتا رہا, آپ کے معجزات و کمالات کا انکار کرتا رہا, ایمان کا انکار کرتا رہا, شرک پر اس کا خاتمہ ہوا. لیکن یا رسول اللہ میرا باپ جب مرنے لگا تو مجھے بلایا, میرے چھوٹے بھائی ہشام کو بلایا اور کہا دیکھو محمد کی باتوں کا زندگی بھر انکار کرتا رہا لیکن اب دنیا سے جا رہا ہوں تو پتہ نہیں کیوں ڈر لگ رہا ہے کہیں محمد کی باتیں سچی ہو گئی تو آخرت میں بچنے کا ذریعہ کیا ہوگا. اس لیے میں تم دونوں کو وصیت کرتا ہوں کہ 50 غلام میرے ایصال ثواب کے لیے آزاد کر دینا. اگر محمد کی باتیں سچی ہوئی تو غلاموں کی آزادی میرے کام آئی. عمرو بن العاص حاضر ہوئے, یا رسول اللہ میں فتویٰ پوچھنے کے لیے آیا, میرے بھائی نے 50 غلام آزاد کر دیے کیونکہ وہ مسلمان نہیں ہوا ہے, اسلامی قانون کا پابند نہیں ہے, لیکن میں مسلمان ہو چکا ہوں. اگرچہ معاملہ باپ کا ہے لیکن نبی کے مقابلے میں باپ کی کوئی حیثیت نہیں. اگر آپ اجازت دیں تو میں غلام آزاد کروں اور آپ منع فرما دیں گے تو میں آزاد نہیں کروں گا. حدیث کے الفاظ کو غور سے سنو, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. ثواب پہنچتا بھی ہے اور ثواب نہیں پہنچتا ہے. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں, یہ مسلم کے الفاظ پیش کر رہا ہوں, لو کان مسلمن فاتقتمن ہو او تصدقتمن ہو او حججتمن ہو بلغوا ذلک. اگر تیرا باپ مسلمان ہوتا اور تم اس کی طرف سے صدقہ و خیرات کرتے, غلام آزاد کرتے, نفلی حج کرتے تو اس کو ثواب ملتا. اگر مسلمان ہوتا تو ثواب ملتا, لیکن تیرا باپ تو مسلمان نہیں تھا اس لیے اس کو ثواب نہیں ملے گا. جو کہتے ہیں ثواب نہیں پہنچتا ہے وہ ٹھیک ہی کہتے ہیں. ان کے مردے ایسے ہی ہیں کہ ان کو ثواب نہ ملے, ان کے مردے کٹ مردہ ہیں اس لیے ثواب نہیں پہنچتا ہے. ہمارے مردے نبی کے عشق میں مرے ہیں, نبی کی محبت میں مرے ہیں, نبی کی غلامی کا پٹا اپنے گلے میں ڈال کر گئے ہیں. ان کے سینوں میں محبت کا چراغ روشن ہے, ان کے سینوں میں ایمان کی روشنی جگمگا رہی ہے. جب یہ مریں گے اور ان کو ثواب پہنچایا جائے گا تو ثواب پہنچے گا. ثواب پہنچتا بھی ہے, ثواب نہیں بھی پہنچتا ہے. یہ مردے پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ مردہ کیسا ہے. مردہ مومن ہو تو ثواب پہنچے گا, مردہ کافر ہو تو ثواب نہیں پہنچے گا. ایک صاحب نے کہا ٹھیک ہے صاحب آپ نے اتنی حدیثیں پیش کر دی کہ اب تو ماننا پڑے گا نفس ایصال ثواب ثابت ہے, لیکن یہ بتائیے کہ جب جب ایصال ثواب کرنا رہتا ہے, فاتحہ کرنا رہتا ہے تو آپ لوگ قسم قسم کا پکوان پکاتے ہیں. مرغا ہے, ملیدہ ہے, کھچڑا ہے, کھچڑی ہے, بریانی ہے, پلاؤ ہے, زردہ ہے. یہ کیا تماشا ہے؟ اگر ایصال ثواب ہی کرنا ہے تو خاموشی کے ساتھ کپڑوں پر فاتحہ پڑھیے, غریبوں میں کپڑا بانٹ دیجئے, غلوں پر فاتحہ پڑھیے, غریبوں میں غلہ بانٹ دیجئے. لیکن آپ لوگ جب جب فاتحہ کریں گے تو بریانی پر فاتحہ کریں گے, پلاؤ پر فاتحہ کریں گے, زردہ پر فاتحہ کریں گے, کھچڑا پر فاتحہ کریں گے, مالیدہ پر فاتحہ کریں گے. آپ کا مذہب تو کھاؤ پکاؤ لگتا ہے, کبھی 12ویں کے نام پر, کبھی 11ویں کے نام پر, کبھی چھٹی کے نام پر, کبھی رجبی کے نام پر قسم قسم کا پکوان پکاتے ہیں. ارے ایصال ثواب ہی کرنا ہے تو غریبوں میں غلہ بٹوا دو, غریبوں میں کپڑا بٹوا دو. میں جواب کے طور پر کہنا چاہوں گا کہ ہم صرف اس لیے کھانوں ہی پر فاتحہ کرتے ہیں, زردے پر, بریانی پر, پلاؤ پر, مالیدہ پر, انہی کھانوں پر اس لیے فاتحہ پڑھتے ہیں اور غلوں پر فاتحہ نہیں پڑھتے, کپڑوں پر فاتحہ نہیں پڑھتے کہ ہم نے دیکھا کہ جب زردے پر فاتحہ کر دیا تو آپ زردے سے محروم ہو گئے, جب بریانی پر فاتحہ کر دیا تو آپ بریانی سے محروم ہو گئے, جب کھچڑا پر فاتحہ کر دیا تو آپ نے کھچڑا کھانے سے انکار کر دیا. اب زیادہ تاؤ دلائیں
चाहेंगे तो हम मुफ्तलाल की फैक्ट्री में घुसकर तमाम कपड़ों पर फातिहा पढ़ देंगे, एक एक चिट के लिए परेशान हो जाओगे। गल्ला घोटालों में घुसकर, भोपाल और इंदौर के गल्ला घोटालों में घुसकर तमाम गल्लों पर फातिहा पढ़ देंगे, एक एक गाने के लिए तरस जाओगे। क्या खाओगे, क्या पहनोगे, रोड पर भूखे और नंगे नजर आएंगे। इसलिए हम तुम्हारे ऊपर एहसान कर रहे हैं कि कुछ चीजों को छोड़ दे रहे हैं ताकि तुम्हारी जिंदगी का कारोबार चलता रहे। किस चीज पर आप फातिहा पढ़ेंगे? कौवा पर फातिहा पढ़ेंगे? हम लोग कौवा पर फातिहा नहीं पढ़ते हैं, कौवा ही रह जाएगा इनके खाने के लिए। इसलिए मेरे दोस्तों, हमारा मजहब जो मसलके आला हजरत से ताबीर किया जाता है बहुत मजबूत और मुस्तहकम है, और उसकी पुष्ट पर इतने दलाइल हैं कि पहाड़ की चट्टान अपनी जगह से खिसक सकती है, लेकिन मसलके आला हजरत अपनी जगह से खिसक नहीं सकता। ये कहते हैं क्यों खानों पर फातिहा पढ़ते हो? सुनो, ये भी बुखारी की हदीस से मैं साबित करता हूं। मेरी माँ और बहनें अपने घरों में बैठी बैठी अगर मेरी तकरीर सुन रही हो तो खुसूसियत के साथ इस हदीस को सुने। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, ला तुनफिकु इमरातुन शैअन मिन बैति ज़ौजिहा इल्ला बिइज़्नि ज़ौजिहा। कोई औरत अपने शौहर के घर से किसी को कुछ न दे मगर शौहर से पूछ कर दे। आज औरतों का हाल यह है कि शौहर के जेब से, शौहर के माल से और शौहर के सामान से थोड़ा थोड़ा सामान इकट्ठा करती है और गठरी मोटरी बनाकर अपने मैके पहुंचा देती है। शौहरों के माल की अमीन बनाई गई है। औरतें मालिक नहीं है, अमीन है, और अमानत में खयानत करना यह बददियानती है। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं कि ऐ औरतों, अगर तुम्हें किसी को कुछ देना ही हो तो शौहर से पूछ कर दो, शौहर से इजाजत ले कर दो। सहाबा ने कहा, वलत ताम या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के नबी, क्या औरत किसी को खाना भी नहीं दे सकती है? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, वलत ताम वज़ालिका अफ़ज़लु अमवालिना, खाना भी किसी को नहीं दे सकती है और खाने को तुम क्या समझते हो? वज़ालिका अफ़ज़लु अमवालिना, खाना तो हमारी चीजों में सबसे अफजल है, सबसे बेहतर है। अल्लाह के नबी ने किसको सबसे अफजल बताया, किसको सबसे बेहतर बताया? खाने को सबसे अफजल बताया। मोबाइल के बगैर जिंदगी गुजर सकती है, कपड़े के बगैर आप जिंदा रह सकते हैं, मकान दुकान के बगैर जिंदा रह सकते हैं, बीवी बच्चों के बगैर जिंदा रह सकते हैं, गाड़ी घोड़ा के बगैर जिंदा रह सकते हैं, लेकिन खाए बगैर जिंदा नहीं रह सकते। खाने पर जिंदगी का मदार है। इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया, वज़ालिका अफ़ज़लु अमवालिना, ये हमारे खानों में, हमारी चीजों में सबसे अफजल है, सबसे बेहतर है। अल्लाह के नबी ने जिस चीज को सबसे अफजल कहा उस पर हमने फातिहा पढ़ी, और नालायक कहता है क्यों खाने पर फातिहा पढ़ी। एक जगह तकरीर कर रहा था, एक साहब ने कहा, हजरत हमको समझ में नहीं आता कि जिन खानों पर आप लोग फातिहा पढ़ देते हैं ये देवबंदी वहाबी लोग क्यों नहीं खाते? मैंने कहा ये उन्हीं से जाकर के पूछो, ये उनका पर्सनल मैटर है, ये उनका जाती मामला है। आखिर उस खाने में कौन सी जहर की पुड़िया पड़ जाती है कि ये नहीं खाते? उस खाने को तो सब खाते हैं, जिसके सामने पेश किया जाए वही खाएगा। मुसलमान तो तबर्रुक समझकर खाते, काफिरों को दे दिया जाए वो भी खाएंगे। अगर बच गया मुसलमान नहीं खा रहे हैं तो फेंकने से बेहतर है कि किसी जानवर को खिला दिया जाए। मुर्गा खाएगा, मुर्गी खाएगी, गधा खाएगा, गधी खाएगी, घोड़ा खाएगा, घोड़ी खाएगी। ये कैसे गधे हैं कि इस खाने को खाने से इनकार कर रहे हैं? जिसको गधा भी खाए, घोड़ा भी खाए, मुर्गा भी खाए, लेकिन ये उस खाने को नहीं खाते। कहा नहीं, भूल भुलैयों में मत ले जाइए, हमको साफ साफ बताइए कि क्या बात है कि जिन खानों पर आप फातिहा पढ़ देते हैं ये लोग वो खाना नहीं खाते। मैंने कहा देखो, साफ साफ जवाब देने का मैं आदी नहीं हूं। बुखारी की एक हदीस पेश कर दे रहा हूं, जवाब समझना तुम्हारा काम है। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, इन्न शैताना यस्तहिल्लु तामा इल्ला युज़कर इस्मुल्लाहि अलैहि, शैतान उस खाने को खाने लगता है जिस पर बिस्मिल्लाह न पढ़ा जाए, और जब बिस्मिल्लाह पढ़ दिया जाएगा तो शैतान कभी उस खाने को नहीं खाएगा। यहां तो सिर्फ बिस्मिल्लाह नहीं, औज़ुबिल्लाह भी पढ़ दिया, बिस्मिल्लाह भी पढ़ दिया, सूरह फातिहा भी पढ़ दिया, कुल पढ़ दिया। अब तो शैतान का बाप भी खाना चाहे तो इस खाने को नहीं खा सकता। इसलिए मेरे दोस्तों, चाहे फातिहा का मामला हो, चाहे मीलाद का मामला हो, चाहे सलातो सलाम का मामला हो, सारे मामूलाते अहले सुन्नत पर इतने दलाइल हैं, इतने दलाइल हैं कि बिला मुबालगा में कह रहा हूं, अल्लाह का फजलो करम है कि सुबह तक इन मसाइल पर बोलूंगा तो हदीसें खत्म नहीं होंगी।
یہ میلاد پر بھی اعتراض کرتے ہیں، کہتے میلاد کا کہاں سے ثبوت ہے، سلام کا کہاں سے ثبوت ہے، قیام کا کہاں سے ثبوت ہے، ہر چیز کا یہ حدیث میں ثبوت کھوجتے ہیں، یہ جو کچھ کہیں سب مسلم و ثبوت، اور ہم کچھ بھی کریں تو اس کا ثبوت چاہیے۔ اس سلسلے میں ایک بنیادی پوائنٹ ہم آپ کو بتا دینا چاہتے ہیں، اگر اس پوائنٹ کو آپ نے یاد رکھا تو ان کے بہت سارے سوالوں کا جواب آپ دے سکتے ہیں۔ اسلام کا اصول اور ضابطہ ہے کہ شریعت نے جس چیز کو حرام فرما دیا وہ حرام ہے، شریعت نے جس چیز کو حرام نہیں فرمایا وہ چیز اپنی اصل کے اعتبار سے جائز ہے، درست ہے۔ جائز ہونے کے لیے کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے، ناجائز ہونے کے لیے دلیل چاہیے، حرام ہونے کے لیے دلیل چاہیے، اور کسی مسئلے میں دلیل حرمت کا نہ ہونا ہی اس کے جائز اور مباح ہونے کی دلیل۔ اس کو مثال کے طریقے پر سمجھو، اللہ تعالیٰ نے قرآن عظیم میں ان عورتوں کو تفصیل کے ساتھ بیان فرما دیا جن کے ساتھ نکاح حرام ہے۔ حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم واخواتکم وعماتکم وخالاتکم وبنات الاخ وبنات الاخت وامہاتکم اللاتی ارضعنکم واخواتکم من الرضاعۃ وامہات نسائکم وربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بہن فإن لم تکونوا دخلتم بہن فلا جناح علیکم وحلائل ابنائکم الذین من اصلابکم وان تجمعوا بین الاختین الا ما قد سلف ان اللہ کان غفورا رحیما۔ چوتھا پارا یہاں ختم ہو گیا، اب پانچواں پارا شروع ہوتا ہے والمحصنات من النساء الا ما ملکت ایمانکم کتاب اللہ علیکم واحل لکم ما وراء ذلک۔ جو عورتیں حرام تھیں ان کی لسٹ کو قرآن نے بیان کر دیا، تمہاری مائیں تمہارے اوپر حرام، تمہاری بہنیں تمہارے اوپر حرام، تمہاری بیٹیاں تمہارے اوپر حرام، تمہاری خالائیں تمہارے اوپر حرام، تمہاری بھتیجیاں تمہارے اوپر حرام، تمہاری بھانجیاں تمہارے اوپر حرام، جن ماؤں نے تمہیں دودھ پلایا وہ مائیں تمہارے اوپر حرام، اور ایک نکاح میں دو بہنوں کو جمع کرنا حرام۔ جو عورتیں حرام تھیں اللہ نے تفصیل کے ساتھ ان کو بیان فرما دیا، لیکن جو عورتیں حلال تھیں اللہ نے ان کی لسٹ نہیں بیان کی، ان کو نہیں بیان فرمایا، ان کے لیے صرف ایک ہی جملہ ارشاد فرمایا وَأُحِلَّ لَكُم مَّا وَرَاءَ ذَلِكُم، اس کے سوا جتنی عورتیں ہیں سب تمہارے لیے حلال ہے، مباح۔ پتا چلا کہ جو حرام ہوگا اس کو بیان کیا جائے گا اور جو حلال ہوگا اس کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں۔ جو جانور حرام تھے اللہ نے قرآن میں بیان کیا وَأُحِلَّتْ لَكُم بَهِيمَةُ الْأَنْعَامِ إِلَّا مَا يُتْلَىٰ عَلَيْكُمْ، بے زبان جانور تمہارے لیے حلال کیے گئے الا ما یتلا علیکم، لیکن جن جانوروں کو اب بیان کیا جا رہا ہے وہ تمہارے اوپر حرام ہے۔ پتا چلا جو حرام ہوگا اس کو بیان کر دیا جائے گا اور جو حلال ہوگا اس کو بیان کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں اگر میلاد حرام ہے تو قرآن و حدیث میں دکھاؤ کہاں حرام بیان کیا گیا ہے، اگر سلام حرام ہے تو قرآن و حدیث میں دکھاؤ کہاں حرام بیان کیا گیا ہے، اگر قیام حرام ہے تو قرآن و حدیث میں دکھاؤ کہاں حرام بیان کیا گیا ہے، اگر مروجہ فاتحہ ناجائز و حرام ہے تو قرآن و حدیث کے دفتر کو کھنگال ڈالو اور ایک بھی جگہ دکھا دو کہ وہاں حرام لکھا ہو۔ اور جب شریعت نے ان چیزوں کو حرام نہیں فرمایا تو ان کو حرام کہنا یہ شریعت پر افتراء ہے، یہ شریعت پر زیادتی ہے، قرآن و حدیث کے اصولوں سے ناواقفیت کی دلیل۔ یہ تو بنیادی پوائنٹ ہوا، اس کے علاوہ بھی الحمدللہ ہر معمول پر دلائل ہیں۔ میلاد کیا ہے؟ نبی کی پیدائش کو بیان کرنا میلاد ہے، نبی کی ولادت کو بیان کرنا میلاد ہے، اور اللہ کے نبی نے خود اپنی پیدائش اور ولادت کو بیان کیا۔ مشکات شریف باب و فضائل سید المرسلین، اللہ کے نبی نے بہت ساری حدیثیں اپنے فضائل میں بیان فرمائی، انہی میں کی ایک حدیث ہے انا سید ولد آدم، میں اولاد آدم کا سردار ہوں۔ یہ نہیں اللہ کے نبی فرماتے ہیں تمہارا بڑا بھائی، میں اولاد آدم کا سردار ہوں۔ انا اول من یقرع باب الجنہ، سب سے پہلے جنت کا پھاٹک میں کھٹکھٹاؤں گا، میرے لیے جنت کا پھاٹک کھولا جائے گا اور جس کو چاہوں گا جنت میں داخل کروں گا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں دعائے خلیل ہوں، میں بشارت عیسیٰ ہوں، اور اسی کے نیچے یہ حدیث بھی ہے ورؤیا امی التی رات ہی نہ وزادنی وقد خرج لها نور اضاء لها منه قصور الشام، میں اپنی ماں کا وہ خواب ہوں کہ جب میں پیدا ہو رہا تھا میری ماں نے خواب دیکھا، اس خواب میں ایک روشنی دیکھی اور اس روشنی میں شام کے شاہی محلات کو دیکھا۔ جب میں پیدا ہو رہا تھا،
जब मैं पैदा हो रहा था, बताओ इसमें पैदाइश का बयान है कि नहीं? हुजूर अलैहि सलाम ने खुद अपनी पैदाइश बयान की कि नहीं? अपना मिलाद बयान किया कि नहीं? और सहाबा ने इस हदीस को जब रिवायत किया तो सहाबा ने भी हुजूर की पैदाइश वाली हदीस को बयान किया कि नहीं? और ताबईन ने उनसे लेकर के हदीसों को बयान किया तो उन्होंने पैदाइश की हदीस को बयान किया कि नहीं? और अइम्मा किराम ने अपनी किताबों में इसको लिखा तो उन्होंने पैदाइश वाली रिवायत को बयान किया कि नहीं? सब के सब हुजूर की पैदाइश बयान कर रहे हैं, सरकार ने खुद अपनी पैदाइश बयान की है, और तुम कहते हो कि मिलाद हराम है, मिलाद नाजायज है। एक साहब ने कहा कि ये तो 1 मिनट का मिलाद हुआ और आप लोग तो 5-5 घंटे का मिलाद करते हैं। मैंने कहा ये भी महा बेवकूफ है, रांची के पागल खाने में इसको भर्ती करना चाहिए। जब एक चीज जायज हो गई तो 1 मिनट भी जायज, 1 घंटा भी जायज, 4 घंटा भी जायज, और एक चीज जब नाजायज है, हराम है, तो थोड़ी मिकदार में भी नाजायज, ज्यादा मिकदार में भी नाजायज। शराब हराम है, नजीस है, नापाक है, एक कतरा भी हराम है और एक लोटा भी हराम है। दूध पाक है, हलाल है, एक कतरा भी हलाल है और एक लोटा भी हराम है। जब तुम मान रहे हो कि 1 मिनट का मिलाद जायज है तो तुम ये क्यों कहते हो कि 5 घंटे का मिलाद नाजायज है? जब कोई चीज जायज हो गई तो कलील मिकदार में भी जायज होगी, कसीर मिकदार में भी जायज होगी। सहाबा पर डायरेक्ट नबूवत की रोशनी पड़ रही थी, उनकी रूहानियत कामिल और मुकम्मल थी, उनको लंबे जिक्र की जरूरत नहीं थी, लंबे मिलाद की जरूरत नहीं थी। हमारा जमाना बहुत बाद का जमाना है, हमारी रूहानियत भूखी और प्यासी है, हमको 1 मिनट के मिलाद में तसल्ली नहीं है, हमको लंबे जिक्र की जरूरत है, लंबे मिलाद की जरूरत है। ये कहते हैं चलिए साहब मिलाद जायज मान लिया हमने, लेकिन मिलाद में खड़े होकर के सलातो सलाम पढ़ते हैं, ये खड़ा होना कहां से साबित? मैं कहता हूं कि खड़ा होना और बैठना दोनों साबित है, इसलिए कि आयत करीमा मुतलक है। अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, ऐ ईमान वालों नबी पर दरूद भेजो, सलाम भेजो। अल्लाह ने दरूद व सलाम का हुक्म दिया, ये नहीं बताया कि खड़े होकर भेजना है कि बैठकर। हुक्म मुतलक है और फुकहा फरमाते हैं अल मुतलक यजरी अला इतलाक़ही, जो हुक्म मुतलक हो उसको मुतलक रखा जाएगा। मतलब ये है कि अल्लाह को सिर्फ ये मतलूब है कि नबी पर दरूद व सलाम भेजो, ये मतलूब नहीं है कि खड़े होकर भेजो कि बैठकर भेजो। जिस तरह चाहो नबी पर दरूद भेजो, नबी पर सलाम भेजो। अगर खड़े होकर नबी पर दरूद व सलाम भेजना नाजायज व हराम होता तो उसी के साथ एक कैद का इजाफा हो जाता, एक कैद जिक्र कर दी जाती कि नबी पर दरूद व सलाम भेजना मगर खड़े होकर नहीं। लेकिन अल्लाह ने कोई कैद नहीं जिक्र की, मुतलक रखा। ये इस बात की दलील है कि जिस तरह चाहो नबी पर दरूद भेजो, नबी पर सलाम भेजो, बैठकर चाहो तो बैठकर भेजो, खड़े होकर चाहो तो खड़े होकर भेजो। नमाज में बैठकर नबी पर दरूद व सलाम भेजते हैं और मिलाद में खड़े होकर नबी पर दरूद व सलाम भेजते हैं। आयत मुतलक है और मुतलक पर जिस तरह चाहो तुमको अमल करने की इजाजत। ये तो ऐसे ही हो गया कि साहब बैठकर सांस लेना, खड़े होकर सांस नहीं ले सकते। अरे जब सांस लेने की इजाजत है तो हम बैठ कर लें, सो कर ले, खड़े होकर ले। क़याम ताज़ीमी रसूलुल्लाह की बहुत सी हदीसों से साबित है। ये खड़े होकर सलातो सलाम पढ़ना क़याम ताज़ीमी कहलाता है, ताज़ीम में खड़ा होना। बुखारी की हदीस है, हजरत फातिमा जब नबी की खिदमत में हाजिर होती, नबी अपनी बेटी की ताजीम में खड़े हो जाते और उनकी पेशानी को बोसा देते और खास अपने बिस्तर पर बिठाते। और जब सरकार फातिमा के घर तशरीफ ले जाते तो हजरत फातिमा नबी की ताजीम में खड़ी हो जाती और आपके दस्ते मुबारक को बोसा देती और खास अपने बिस्तर पर बिठाती। वफ़द अब्दुल कैस आए तो अल्लाह के नबी ने फरमाया इनकी ताजीम में खड़े हो जाओ। हजरत साद इब्ने मुआज़ जब अंसार के कबीले में तशरीफ लाए तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कुमू इला सय्यदिकुम, अपने सरदार की ताज़ीम में खड़े हो जाओ। सारे सहाबा खड़े हो गए। सरकार जब सहाबा के दरमियान तशरीफ लाते सारे सहाबा नबी की ताज़ीम में खड़े हो जाते और जब सरकार बैठते तब बैठते और जब सरकार उठकर अपने हुजरे में जाते तो जैसे ही सरकार उठते सारे सहाबा नबी की ताज़ीम में खड़े हो जाते और जब तक सरकार अपने हुजरे में दाखिल नहीं हो जाते सारे के सारे सहाबा मस्जिद नबवी में खड़े होते। ताज़ीम में खड़ा होना यही तो क़याम ताज़ीमी है। और नबी की ताज़ीम का हुक्म सिर्फ उनकी ज़ाहिरी जिंदगी तक नहीं है, सुबह क़यामत तक है। आयत करीमा में ताज़ीम का जो हुक्म दिया गया है उसमें हयात ज़ाहिरी तक हुक्म नहीं दिया गया है, बल्कि जैसे कल नबी की ताज़ीम में खड़ा होना जायज था आज भी नबी की ताज़ीम में खड़ा होना जायज है और सुबह क़यामत तक नबी की ताज़ीम में खड़ा होना जायज है। और अगर तुम चाहते हो कि खास सलातो सलाम के लिए खड़ा होना ये हदीस से कहां साबित है इसको दिखाइए, तो वो भी मैं दिखाने के लिए तैयार।
جب حاجی حج کرنے جاتا ہے، مفتی حبیب یار خان صاحب تشریف فرما ہے، اللہ کے نبی نے بہت سی دعائیں ارشاد فرمائی ہیں. رکن شامی کے پاس جاؤ تو یہ دعا پڑھو. جب حاجی طواف کرتا ہے بہت ساری دعائیں اسے پڑھنی پڑتی ہیں. رکن شامی کے پاس جاؤ تو یہ دعا پڑھو، رکن یمانی کے پاس جاؤ تو یہ دعا پڑھو، حجر اسود کے پاس جاؤ تو یہ دعا پڑھو، ملتزم کے پاس جاؤ تو یہ دعا پڑھو، اور میزاب رحمت کے پاس جاؤ تو یہ دعا پڑھو. کون سی دعا میزاب رحمت کے پاس پڑھنی ہے؟ اللہم اظلنی تحت ظل عرشک یوم لا ظل الا ظلک ولا باقی الا وجہک واسقنی من حوض نبیک محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم شربتا ہنیئتا لا ازمع بعدہا ابدا. اے اللہ مجھے سایہ عطا فرما اس دن جس دن کوئی سایہ نہ ہوگا سوائے تیرے عرش کے، کوئی ذات زندہ نہ بچے گی سوائے تیری ذات کے، اور اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کوثر سے ایک ایسا جام عطا فرما دے کہ ایک مرتبہ پی لینے کے بعد کبھی پیاس نہ لگے. اب یہ بتاؤ کہ طواف کرنے والا بیٹھ کر طواف کرتا ہے کہ سو کر طواف کرتا ہے؟ کھڑے ہو کر طواف کرتا ہے. خاص اللہ کے گھر میں کھڑے ہو کر وہ طواف کر رہا ہے. طواف کرتے کرتے جب میزاب رحمت کے پاس وہ پہنچتا ہے تو حدیث کے مطابق یہ دعا پڑھتا ہے، اور اس دعا میں صلی اللہ علیہ وسلم بھی لکھا ہے. اور کوئی مسلمان جس طرح حدیث ہے اسی طرح دعا پڑھے گا، صلی اللہ علیہ وسلم کو نکال کر نہیں دعا پڑھے گا. اور اس حدیث میں صاف صاف صلی اللہ علیہ وسلم لکھا ہے واسقنی من حوض نبیک محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم شربتا ہنیئتا لا ازمع بعدہا ابدا. صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب کیا ہے؟ عربی زبان میں صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب نبی پر درود ہے، نبی پر سلام ہے. جب خاص اللہ کے گھر میں کھڑے ہو کر حالت طواف حالت عبادت میں نبی پر درود و سلام بھیجنا جائز ہے تو ہندوستان کی سرزمین پر کھڑے ہو کر نبی پر درود و سلام پڑھنا کیوں ناجائز و حرام؟ اور جب صحابہ کرام طواف کرتے تھے تو طواف کرتے کرتے ایک صحابی جب دوسرے صحابی سے مسئلہ پوچھتا کہ اچھا بتاؤ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کیا فرمایا، تو دوسرا صحابی کہتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا. دونوں طواف کر رہے ہیں، طواف کرتے کرتے ایک دوسرے سے مسئلہ پوچھ رہے ہیں اور بار بار صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں. یہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ ان احمقوں کو کوئی سمجھا دے. عربی زبان میں نبی پر درود ہے، نبی پر سلام ہے. صحابہ نے خاص اللہ کے گھر میں حالت عبادت حالت طواف میں کھڑے ہو کر نبی پر درود و سلام بھیجا ہے. تو ان کے ماننے والے ان کے غلام اگر میلاد میں کھڑے ہو کر نبی پر درود و سلام بھیجیں تو یہ ناجائز و حرام کیسے ہو؟ اس لیے میرے دوستو مسلک اعلی حضرت پر مضبوطی سے قائم رہو. آج بہت بڑی بیماری یہ پیدا ہو گئی ہے کہ ہمارے اندر صلح کلیت جنم لینے لگی. 50-50 مسلمان پیدا ہونے لگے. جب سے 50-50 بسکٹ نکلا ہے تب سے مسلمان بھی 50-50 ہونے لگے. آدھا ادھر آدھا ادھر، کبھی ادھر کبھی ادھر. ان کے اجتماع میں بھی جاتے ہیں، ہمارے جلسے میں بھی جاتے ہیں. ان کے پیچھے نماز پڑھ لیتے ہیں، ہمارے پیچھے بھی نماز پڑھ لیتے ہیں. اور ان کے مدرسے میں بھی چلے جاتے ہیں، ہمارے مدرسے میں بھی چلے آتے ہیں. اسلام میں 50-50 نہیں ہے. مکمل طور پر اسلام میں داخل ہو جاؤ. نبی کی توہین اور گستاخی کرنے والوں کے ساتھ تمہارا کسی قسم کا میل جول اور تعلق نہیں ہونا چاہیے. یہ مسلک اعلی حضرت آپ سے مطالبہ کرتا ہے، آپ سے تقاضا کرتا ہے کہ آپ دین کے دشمنوں کو پہچانیے، دین کے دوستوں کو پہچانیے. دوستوں کے ساتھ اٹھیے بیٹھیے، دشمنوں کے ساتھ پرہیز کیجیے. مسلک اعلی حضرت کا یہی مطالبہ ہے. لیکن آپ کہتے ہیں کہ ہم تو قرآن سننے چلے گئے تھے، ہم تو حدیث سننے چلے گئے تھے، ہم تو اللہ اور رسول کی باتیں سننے کے لیے چلے گئے تھے. آؤ اس سلسلے میں بھی ایک حدیث سنا دیں. دارمی کی یہ حدیث ہے اور اس حدیث کے راوی حضرت امام محمد ابن سیرین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اور امام محمد ابن سیرین کوئی آج کے مولوی ملا نہیں ہیں بلکہ جلیل القدر تابعی ہیں، اپنے زمانے کے زبردست امام ہیں، علم حدیث کے امام ہیں، امام اعظم ابو حنیفہ کے استاد ہیں اور اپنے زمانے میں خواب کی تعبیر بتانے میں امامت کے درجے پر فائز تھے. حضرت انس بن مالک کے خاص شاگرد ہیں. بہت سے بدری صحابہ کی انہوں نے زیارت کی ہے، ان کی خدمت میں بیٹھنے کی سعادت حاصل ہوئی ہے. وہ امام محمد ابن سیرین کہ جب ان کی خدمت میں کوئی خواب دیکھنے والا آتا تو چہرہ دیکھ کر بتا دیتے کہ اس کا خواب اچھا ہے یا برا. امام اعظم ابو حنیفہ نے اپنی جوانی میں خواب دیکھا.
خواب دیکھنے کے بعد بے چین اور بے قرار ہو گئے. خواب یہ دیکھا کہ خود اپنے ہاتھوں سے رسول اللہ کی قبر کی مٹی کو کھود کر ادھر ادھر پھیلا رہے. یہ خواب دیکھنے کے بعد ابو حنیفہ بے چین اور بے قرار ہو گئے. وہ ابو حنیفہ تھے, وہابی نہیں تھے. اگر آج کا وہابی کوئی خواب دیکھتا تو صبح میں لڈو بانٹتا کہ چلو جو کام بیداری میں نہیں کیا وہ کام خواب میں کر دیا. رسول اللہ کی قبر کی مٹی کو کھود کر ادھر ادھر پھینک دیا. لیکن وہ ابو حنیفہ تھے. یہ خواب دیکھا, نیند کھلتی ہے, بے چین اور بے قرار ہیں. آپ کے چہرے پر ایک رنگ آتا ہے, ایک رنگ جاتا ہے. بے چینی اور بے قراری کے عالم میں بھاگتے ہوئے امام محمد ابن سیرین کی خدمت میں حاضر ہوئے. کہا حضور, آج میں نے اتنا بھیانک خواب دیکھا ہے, اس کے تصور سے میرا کلیجہ شق ہو رہا ہے. اس خواب کو بیان کرتے ہوئے مجھے ڈر محسوس ہو رہا ہے. حضرت امام محمد ابن سیرین نے غور سے ان کے چہرے کو دیکھا اور فرمایا, اے ابو حنیفہ, مبارک ہو, تمہارا خواب اچھا ہے, تم اپنے منہ سے اپنا خواب بیان کرو. امام اعظم ابو حنیفہ نے بیان کیا کہ حضور, میں نے خواب دیکھا ہے کہ خود اپنے ہاتھوں سے حضور کی قبر کی مٹی کو کھود کر ادھر ادھر پھیلا رہا ہوں. یہ خواب دیکھنے کے بعد میں بے چین اور بے قرار ہو گیا ہوں. یا اللہ, میرا ایمان کس درجے میں ہے, ایمان پر خطرہ محسوس ہو رہا ہے. امام محمد ابن سیرین نے فرمایا, اے ابو حنیفہ, ڈرنے کی کوئی بات نہیں, تم رسول اللہ کی قبر کی مٹی کو نہیں پھیلا رہے ہو, رسول اللہ کی حدیث کو پھیلا رہے ہو, رسول اللہ کے علم کو پھیلا رہے ہو, رسول اللہ کی شریعت کو پھیلا رہے ہو. یہی تمہارے خواب کی تعریف. وہ امام محمد ابن سیرین, ان کی خدمت میں دو بد مذہب آئے. ایک نے کہا, حضور میں کچھ حدیثیں سنانا چاہتا. آپ نے فرمایا, نہیں بابا, میں تمہارے منہ سے حدیث نہیں سننا چاہتا. دوسرے نے کہا, حضور میں قرآن کی کچھ آیتیں سنانا چاہتا. آپ نے کہا, میں تمہارے منہ سے قرآن بھی نہیں سننا چاہتا. بہت دیر تک دونوں سفارش کرتے رہے, منت و سماجت کرتے رہے. امام حضرت محمد ابن سیرین رضی اللہ تعالی عنہ جلال کے عالم میں کھڑے ہو گئے اور فرمایا, لا تقومان عنی او لا اقومن, یا تو تم ہی لوگ یہاں سے اٹھ کر چلے جاؤ یا میں ہی یہاں سے اٹھ کر چلا جاتا. جب اس قدر جلال طاری ہوا تو دونوں وہاں سے چلے گئے. آپ کے مریدین نے کہا کہ حضور, وہ تو قرآن سنانا چاہتے تھے, وہ تو حدیث سنانا چاہتے ہیں, پھر بھی آپ نے ان کے منہ سے قرآن اور حدیث سننا پسند نہ کیا. جواب سناؤ. امام محمد ابن سیرین کوئی معمولی درجے کے امام نہیں ہیں, حضرت علی کے خلیفہ ہیں اور مرید بھی ہیں. بخاری اور مسلم میں آپ کی مرویات بھری پڑی ہیں. حضرت امام محمد ابن سیرین جواب دیتے ہیں, سنو, تم کو نہیں معلوم, وہ دونوں بد مذہب تھے. اگر میں ان کے منہ سے قرآن سنتا, حدیثیں سنتا اور یہ اس کا غلط مطلب بتاتے اور وہی مطلب اگر میرے دل میں بیٹھ جاتا تو میرا ایمان بھی برباد ہو جاتا, میرا عقیدہ لٹ جاتا. اس لیے بہتر ہے کہ بد مذہبوں کے منہ سے نہ قرآن سنا جائے نہ حدیث رسول سنی جائے. اس لیے میں نے سننے سے انکار کر دیا. امام محمد ابن سیرین کا ایمان کمزور نہیں تھا, پہاڑ کی مضبوط چٹان کی طرح ٹھوس تھا, مگر انہوں نے آپ کو تعلیم دینے کے لیے, آپ کو ذہن دینے کے لیے, آپ کو میسج دینے کے لیے یہ عمل آپ کے سامنے پیش کیا. ان کا ایمان پہاڑ کی مضبوط چٹان کی طرح ٹھوس تھا, پھر بھی انہوں نے اپنے دین و ایمان کی حفاظت کے لیے کتنا اہتمام فرمایا. اور آپ کا ایمان موم کی طرح نرم و نازک ہے, جو آتا ہے اپنا ٹھپا اور نشان مار کر چلا جاتا ہے. پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ ہم تو قرآن سننے گئے تھے, ہم تو حدیث سننے گئے تھے. ان کے منہ سے قرآن اور حدیث سننے سے ہمارے ایمان پر کیا فرق پڑ سکتا ہے؟ جب امام محمد ابن سیرین اپنے زمانے کا امام ان کے منہ سے قرآن اور حدیث سننا نہیں پسند کرتے تو آپ پر لازم ہے کہ آپ بھی ان کے منہ سے نہ قرآن سنیں, نہ حدیث سنیں, نہ دین کے مسائل سنیں, نہ قرآن و حدیث کی کوئی بات سنیں. اس لیے کہ یہ قرآن اور حدیث کی آڑ میں اپنا ناپاک مسلک اور مذہب دنیا کے مسلمانوں کے ذہن و فکر میں اتارتے ہیں. قرآن اور حدیث تو صرف بہانہ ہے, اصل میں یہ اپنا دین اور ناپاک مذہب لوگوں کو سمجھانا اور سکھانا چاہتے ہیں. اس لیے آپ دین کے دشمنوں سے ہوشیار رہے. اور آپ کہتے ہیں کہ دین سیکھنے چلے گئے تھے, نماز سیکھنے چلے گئے تھے. مسلم شریف کی حدیث ہے, اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ جن سے تم دین کے مسائل سیکھتے ہو یہ دین کے مسائل بھی دین ہیں. انظروا امن تاخذون دینکم ان ھذا دینکم, بے شک یہ تمہارا دین ہے. انظروا امن تاخذون دینکم, سب سے پہلے یہ دیکھو کہ تم کس سے دین سیکھ رہے ہو, کس سے شریعت سیکھ رہے ہو, کہیں وہ گمراہ اور بد مذہب تو نہیں.
लेकिन आप हैं कि बहुत मुतमईन हैं कि हम तो दीन सीखने चले गए थे, नमाज सीखने चले गए थे। मसलक आला हजरत आपसे मुतालबा करता है कि आप दीन के दुश्मनों से दूरी इख्तियार कीजिए और दीन के दोस्तों से दोस्ती कीजिए। यही मसलक आला हजरत का पैगाम है। कुछ लोग मसलक आला हजरत के इस्तेमाल पर भी आज सवालिया निशान खड़ा कर रहे हैं कि मसलक आला हजरत का आने की क्या जरूरत है, मसलक आला हजरत का नारा लगाने की क्या जरूरत है। मसलक अहले सुन्नत वल जमात हमारे लिए काफी है, मसलक इमाम आजम अबू हनीफा हमारे लिए काफी है। मैं इन नादानों से कहना चाहता हूं कि इस दौर में बात बातिल फिरकों से पहचान के लिए मसलक आला हजरत से बेहतर कोई लफ्ज नहीं है। इसलिए मसलक आला हजरत का इस्तेमाल बिला शुबहा न सिर्फ जायज है बल्कि मुस्तहब और मुस्तहसन है। उसको इस तफसील के साथ सुनो। कुछ बातिल फिरके ऐसे हैं कि वो अपनी अजान और नमाज की वजह से पहचाने जाते हैं, जैसे शिया, उनकी अजान अलग, उनकी नमाज अलग, वो अपनी अजान और नमाज की वजह से पहचान लिए जाते हैं। कुछ बातिल फिरके वो हैं जो अपनी नमाज की वजह से पहचान लिए जाते हैं, जैसे गैर मुकल्लिदीन अपनी ज़िलानी नमाज की वजह से पहचान लिए जाते हैं। लेकिन एक फिरका वो भी है जो हमारी तरह नमाज पढ़ता है, हमारी तरह मुकल्लिद है, अपने आप को सुन्नी और हनफी कहता है, जिसको देवबंदी कहा जाता है। वो अपने आप को सुन्नी कहता है और सिर्फ सुन्नी नहीं, अपने आप को हनफी भी बताता है। आप भी सुन्नी हो, वो कहता है हम भी सुन्नी हैं। आप भी हनफी हो, वो कहता है हम भी हनफी हैं। और हैरत की बात यह है कि वो आपको धोखा देने के लिए सुन्नी और हनफी नहीं, वो कहता है मैं तो चिश्ती भी हूं, मैं तो नक्शबंदी भी हूं, मैं तो सोहरवर्दी भी हूं, मैं तो कादरी भी हूं। अब बताओ इनसे आपकी पहचान कैसे होगी। अली मियां नदवी जो दारुल उलूम नदवतुल उलमा के साबिक मुहतमिम और नाजिम हैं, जब बगदाद शरीफ गए थे और उन्होंने वहां के सज्जादा नशीन के सामने ये बयान दिया कि मैं हिंदुस्तान के सुन्नी मुसलमानों का नुमाइंदा हूं, हनफी मुसलमानों का नुमाइंदा हूं और मैं सुन्नी हूं, सही लकीदा हूं। उन्होंने उनकी दस्तार बांध दी, उनको खिलाफत और इजाजत दे दिया। इन्होंने चार शजरा पेश किया, देखिए मैं कादरी भी हूं, मैं चिश्ती भी हूं, मैं नक्शबंदी भी हूं, मैं सोहरवर्दी भी हूं। हर सिलसिले का शजरा दिखा दिया, उनको धोखा देकर खिलाफत हासिल कर ली। हिंदुस्तान में आकर प्रचार करने लगे कि गौसे पाक के दरबार से भी मुझको खिलाफत मिल गई है। मैं बताना यह चाहता हूं कि जब ऐसे लोग भी इस हिंदुस्तान की सरजमीन पर रहते हैं, जो अपने आप को सुन्नी कहते हैं, अपने आप को हनफी कहते हैं, अपने आप को कादरी कहते हैं, अपने आप को चिश्ती कहते हैं, अपने आप को नक्शबंदी कहते हैं, अपने आप को सोहरवर्दी कहते हैं, उसी के साथ उनका अकीदा यह है कि हुजूर मरकर मिट्टी में मिल गए। हुजूर को पीठ पीछे का इल्म नहीं, नबी का इल्म चौपाए और पागलों की तरह है, नबी के इल्म को शैतान से कम बताते हैं। ऐसे लोग भी हैं, बताओ उनसे हमारा इम्तियाज कैसे होगा। आप भी सुन्नी हो, वो कहते हैं हम भी सुन्नी हैं। आप भी हनफी हो, वो कहते हैं हम भी हैं। तो दो तरह के सुन्नी हो गए, एक ओरिजिनल सुन्नी, एक डुप्लीकेट सुन्नी, एक ओरिजिनल हनफी, एक डुप्लीकेट हनफी। इन डुप्लीकेट हनफियों और सुन्नियों से हमारी पहचान कैसे होगी, उसको एक मिसाल के जरिए समझो। हिंदुस्तान की सरजमीन पर एक कंपनी है, बहुत मशहूर और मारूफ है, उसका प्रोडक्ट और सामान पूरी दुनिया में एतमाद और यकीन के साथ बेचा जा रहा है, खरीदा जा रहा है। एक डुप्लीकेट कंपनी ने सोचा कि ये कंपनी चल पड़ी है, इसका नाम मशहूर हो चुका है, क्यों न इसी कंपनी का नाम यूज करते हुए हम नकली सामान बनाएं और मार्केट में अपना सामान फैलाने लगे। तो वो कंपनी जब नकली सामान बना करके पूरे हिंदुस्तान में, दुनिया में अपना सामान फैलाने लगेगी और उसी अब असली कंपनी का नाम यूज करेगी, तो बताओ ये पुरानी कंपनी, ये असली कंपनी अपना नाम चेंज कर देगी, अपना नाम बदल देगी? नहीं, बहुत मुश्किलों से उसने ये नाम कमाया है, अपना नाम नहीं बदलेगी बल्कि अपना ट्रेडमार्क बदल देगी, अपना अलामती निशान बदल देगी, पूरी दुनिया में ऐलान करेगी नकालों से सावधान, जब मेरी कंपनी के सामान को खरीदा जाए तो फला ट्रेडमार्क देखकर खरीदा जाए, फला अलामती निशान देखकर खरीदा जाए। अगर वो निशान मौजूद हो तो समझ लिया जाए कि सामान ओरिजिनल है, वो निशान मौजूद ना हो तो समझ लिया जाए कि सामान डुप्लीकेट है। बिल्कुल इसी तरह अगर कोई आदमी आपके पास आता है और कहता है मैं सुन्नी हूं, मैं हनफी हूं, मैं कादरी हूं, मैं चिश्ती हूं, मैं नक्शबंदी हूं, मैं सोहरवर्दी हूं, तो आप उससे सवाल करो तुम सब कुछ हो, बताओ मसलक आला हजरत को मानते हो कि नहीं मानते हो? अगर मसलक आला हजरत को तस्लीम कर ले तो ओरिजिनल सुन्नी है, ओरिजिनल हनफी है, और मसलक आला हजरत का इनकार कर दे तो वो डुप्लीकेट सुन्नी है, डुप्लीकेट हनफी है। इसलिए जरूरी है कि मसलक आला हजरत का नारा लगाया जाए, क्योंकि मसलक आला हजरत अहले सुन्नत वल जमात का नया ट्रेडमार्क है, नया अलामती निशान है। अब जब भी कोई मुसलमान आपके सामने आए तो मसलक आला हजरत की रोशनी में पहचाना जाएगा। अगर मसलक आला हजरत को माने तो ओरिजिनल सुन्नी है, मसलक आला हजरत का इनकार करे तो डुप्लीकेट सुन्नी।
मेरे दोस्तों, तकरीर का खुलासा और निचोड़ यही है कि आप दीन के दोस्तों और दीन के दुश्मनों को पहचानिए। और इंदौर की सरजमीन पर बक़ियतुस सलफ हजरत मुफ्ती हबीब यार खान साहब तशरीफ फरमा। किसी मसले में इख्तलाफ हो, अल्लामा नूरुल हक साहब तशरीफ फरमा है, बहुत बड़े आलिम, इनकी बारगाहों में रुजू कीजिए, इनसे मसला पूछ करके अमल कीजिए। और अगर आपने इनसे दूरी इख्तियार की, दारुल उलूम नूरी से दूरी इख्तियार की, तो यकीन जानिए कब आपके दीनो ईमान में दीमक लग जाए आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते। इसलिए मैं जहां जहां जाता हूं मसलक आला हजरत की पहचान अच्छी तरह लोगों के दिलो दिमाग में उतारता हूं। मेरी तकरीर का मकसद यही है, मेरी जिंदगी का हासिल यही है कि मसलक आला हजरत पर कायम रहने की तलकीन की जाए और दीन के दुश्मनों से लोगों को होशियार किया जाए। हालैंड की सरजमीन पर एक मरतबा तकरीर कर रहा था, एक आदमी खड़ा हुआ, कहा आप जब से यूरोप में आए हैं कली वहाबियों ही के खिलाफ बोल रहे हैं, जब से आप आए हैं कली वहाबियों के खिलाफ तकरीर कर रहे हैं। मैंने कहा नहीं, सिर्फ वहाबियों के खिलाफ नहीं बोल रहा हूं, कादियानियों के खिलाफ भी बोल रहा हूं, क्योंकि यूरोप में दो फितना बड़ी तेजी के साथ फैल रहा है। अगरचे ये हजारों में एक है, दाल में नमक के बराबर है यूरोप की सरजमीन पर, फिर भी ये फितना अमेरिका के डॉलर और सऊदिया के रियाल की बुनियाद पर फैल रहा है। दो फितना बड़ी तेजी से फैल रहा है, एक कादियानियों का फितना और एक वहाबियों का फितना। मैं तो इन दोनों फितनों के लिए तकरीर करता हूं, इन दोनों फितनों का सद्देबाब करता हूं, दोनों के खिलाफ मेरी तकरीर होती है। उसने कहा नहीं, आप खुसूसियत के साथ वहाबियों के खिलाफ ज्यादा बोलते हैं। अगर आपकी तकरीर को हमने सही ढंग से समझ लिया तो उसका मतलब यह है कि हम मुसलमान नहीं हैं। मैंने कहा तुमने बिल्कुल ठीक समझा, मेरी पूरी तकरीर का खुलासा और निचोड़ यही है कि तुम लोग मुसलमान नहीं हो, बाउंड्री आप इस्लाम से बाहर हो, इस्लाम से तुम्हारा दूर का भी रिश्ता नहीं है। उसने कहा अगर हम इस्लाम में दाखिल नहीं हैं, अगर हम मुसलमान नहीं हैं, तो क्यों इतनी तेजी के साथ फैल रहे हैं? किसी सुन्नी आबादी में एक वहाबी पैदा हो जाता है तो धीरे धीरे सारे सुन्नियों को वहाबी बना देता है, लेकिन सारे सुन्नी मिलकर उस एक वहाबी को सुन्नी नहीं बना पाते। हमारा रंग आप पे चढ़ता है, हमारा असर आप पे कायम होता है, आप लोगों का असर हम लोगों पर कायम नहीं होता। एक आदमी पूरी आबादी में वहाबी बन जाए, सारे सुन्नी मिलकर उसको सुन्नी नहीं बना पाते, लेकिन वो धीरे धीरे बहुतों को वहाबी बना देता है। हमारा असर आप पे कायम हो रहा है, हमारा रंग आप पे चढ़ता है, इसलिए हम ही हक पर हैं। मैंने सोचा अगर कोई इल्मी जवाब दूं तो ये बेचारा यूरोप का रहने वाला कुछ समझ नहीं पाएगा, इसलिए बेहतर है कि मिसाल के जरिए इसको समझाया जाए। मैंने कहा बताओ यूरोप की सरजमीन पर टमाटर लकड़ी की पेटी में पैक होकर के आता है कि नहीं आता है? कहा हाँ आता है। मैंने कहा अगर उस पेटी में एक टमाटर सड़ जाए तो क्या सारे अच्छे टमाटर मिलकर उस सड़े हुए टमाटर को ठीक कर सकते हैं? उसने कहा नहीं ठीक कर सकते। मैंने कहा अगर उस सड़े हुए टमाटर को अलग ना किया गया, अलहदा ना किया गया, तो बताओ धीरे धीरे तमाम अच्छे टमाटरों को सड़ा देगा कि नहीं सड़ा देगा? उसने कहा सड़ा देगा। मैंने कहा बिल्कुल इसी तरह समझ लो, इस दौर के वहाबी सड़े हुए टमाटर के मिसल हैं, बदबूदार फोड़ा है, जहरीला मादा है, इस जमाने का खतरनाक कैंसर है। अगर तुम अपने दीनो ईमान की हिफाजत चाहते हो, दीनो ईमान की सलामती चाहते हो, तो अपनी आबादियों से इनको निकालो, इनका मुकाता करो, इनका बाइकाट करो, इनसे दूरी इख्तियार करो। अगर आपने दूरी इख्तियार नहीं की, घालमेल की पॉलिसी इख्तियार की, सुलह कुल्लियत के रास्ते पर चलने की कोशिश इख्तियार की, तो यकीन जानिए इनका असर आप पे कायम होगा, आपका असर इन पे कायम नहीं होगा, क्योंकि बुराइयों का असर अच्छाइयों पे पड़ता है और अच्छाइयों का असर बुराइयों पर बहुत जल्द नहीं पड़ता। एक साहब ने कहा कि आप लोग तो हमेशा बाइकाट ही की बात करते हैं, इनके साथ न मिलो, उनके साथ न मिलो, उनके साथ न मिलो। अरे ये लोग तो अपनी आवाम को आपके साथ मिलने जुलने से नहीं रोकते, ये तो कहते हैं सबके साथ मिलो, सबके पीछे नमाज पढ़ो। और आप लोग हैं तो अपनी आवाम को इनके साथ मिलने से रोकते हैं। मैंने कहा ये बताओ कि इनके पास बर्बाद होने के लिए रह क्या गया है कि ये हमसे मिले जुलेंगे तो वो चीज बर्बाद हो जाएगी? ये तो बहुत पहले से बर्बाद कर चुके हैं। और तुम्हारे सीने में तो माशाअल्लाह ईमान की रोशनी है, ईमान का सोना है। अगर तुम इनके साथ मेल जोल इख्तियार करोगे तो तुम्हारे ईमान के बर्बाद होने का खतरा है। उनके पास तो ईमान ही नहीं तो क्या चीज बर्बाद होगी और किस चीज की हिफाजत के लिए वो अपनी आवाम को मेल जोल से रोकेंगे? और तुम इत्तेहाद की बात करते हो, जमाना आ गया है, अब मिलजुल के रहना चाहिए, अब इत्तेहाद होना चाहिए। मैं कहता हूं हलवा और गोबर में कभी इत्तेहाद नहीं हो सकता, और अगर इत्तेहाद होगा तो नुकसान
कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि गोबर तो पहले भी कूड़ादान में रहने की चीज था और आज भी कूड़ादान में रहने की चीज है। और हलवा पहले दस्तरखान की जीनत था, मुसलमान के मुंह का लुकमा था, ज़ियाफत का जरिया था। जैसे ही गोबर के साथ टच हो गया, अब दस्तरखान से उठाकर कूड़ादान में फेंक दिया गया। अब वो मुंह का लुकमा नहीं बन रहा है, ज़ियाफत का जरिया नहीं बन रहा है। गोबर का क्या नुकसान हुआ? जहां पहले था, हलवे से टच होने के बाद भी वही है, लेकिन नुकसान तो हलवे का हो गया। पहले दस्तरखान की जीनत था, मेहमान नवाजी का जरिया था, मुंह का लुकमा था। जैसे ही गोबर के साथ टच हो गया, मुसलमान ने इस हलवे को उठाकर कूड़ादान में फेंक दिया। अगर इनके साथ इत्तेहाद करोगे, नुकसान तुम्हारा होगा, इनका कोई नुकसान नहीं होगा। इसलिए अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि तुम इनके साथ न उठो, इनके साथ न बैठो, इनके साथ न खाओ, इनके साथ न पियो। वइन लकीतुमुहुम फला तुसल्लिमु अलैहिम, इनसे मुलाकात हो जाए इनको सलाम न करो। वला तुसल्लु अलैहिम वला तुसल्लु माहुम, इनकी नमाज जनाजा न पढ़ो, इनके साथ नमाज न पढ़ो। जब साथ पढ़ने की इजाजत नहीं तो पीछे पढ़ने की इजाजत कैसे होगी? वला तुआकिलुहु वला तुशारिबुहु वला तुनाकिहुहु वला तुजालिसुहु, इनके साथ खाना पीना न करो, इनके साथ उठक बैठक न करो, इनके साथ शादी ब्याह न करो। फइय्याकुम वइय्याहुम ला युदिल्लुनकुम वला युफ्तिनुनकुम, कहीं ऐसा न हो कि ये तुमको गुमराह कर दे, तुमको फितने में मुब्तला कर दे। इसलिए आज ही चौकन्ना हो जाओ, आज होशियार हो जाओ कि मसलक आला हज़रत पर मजबूती से कायम रहना है। यही मसलक दुनिया और आखिरत में निजात देने वाला है। जो मसलक आला हज़रत से हटा सीधे जहन्नम में गया, क्योंकि मसलक आला हज़रत का बनाया हुआ मसलक नहीं है, बल्कि सहाबा के मसलक का नाम मसलक आला हज़रत है, ताबईन के मसलक का नाम मसलक आला हज़रत है, खुलफाए राशिदीन के मसलक का नाम मसलक आला हज़रत है, औलियाए कामिलीन के मसलक का नाम मसलक आला हज़रत है, आम मोमिनीन के मसलक का नाम मसलक आला हज़रत है, सवादे आजम के मसलक का नाम मसलक आला हज़रत है, इमाम आजम के मसलक का नाम मसलक इमाम आजम का नाम मसलक आला हज़रत है, इमाम शाफिई के मसलक का नाम मसलक आला हज़रत है, इमाम मालिक के मसलक का नाम मसलक आला हज़रत है, इमाम अहमद इब्न हंबल के मसलक का नाम मसलक आला हज़रत है, शेख अब्दुल कादिर जिलानी के मसलक का नाम मसलक आला हज़रत है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के मसलक का नाम मसलक आला हज़रत है, बहाउद्दीन नक्शबंदी के मसलक का नाम मसलक आला हज़रत है, शेख शहाबुद्दीन सहरवर्दी के मसलक का नाम मसलक आला हज़रत है। मसलक आला हज़रत कोई नया मसलक नहीं, अहले सुन्नत वल जमात का दूसरा नाम, दूसरी पहचान मसलक आला हज़रत है। लहद में इश्क रुखे शाह का दाग लेके चले, अंधेरी रात सुनी थी चिराग लेके चले, तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राहे खुदा, वो क्या भाग सके जो ये सुराग लेके चले। इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी तकरीर खत्म करता हूँ। इंशाअल्लाह फिर कभी आऊंगा तो इनकी चमड़ी उधेड़ करके रख दूंगा। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।